बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ रूम में आपको खुश आमदीद कहेंगे। मैं हूँ ज़ौक अहमद। मैं हूं जवेरिया जैद। आज के न्यूज़ रूम की अगर बात करें तो इसका आगाज़ उस ट्वीट से करेंगे जिसके बाद मुल्की सियासी हिजान में मजीद इजाफा हुआ और मजीद सवालात ने जन्म ले लिया। जी हां, सदर मुमलिकत आरिफ अलवी जिन्होंने ट्वीट करते हुए ये इंकशाफ किया कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और आर्मी एक्ट बिल पर उन्होंने दस्तखत नहीं किए। इन्हें इन दोनों बिलों से इख्तलाफ था और इन्होंने अपने स्टाफ को हिदायत की थी कि वो बिल वापस कर दें और बारहा उन्होंने ये कंफर्म भी किया, लेकिन बाद में पता चला कि ऐवान सदर के अमले ने उनके अहकामात की तकमील नहीं की। दूसरी जानिब इस्लामाबाद की अगर हम बात करें तो बाकायदा काम का आगाज हो गया है और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के खिलाफ लाहौर हाई कोर्ट में दरख्वास्त भी दायर कर दी गई है। सदर साहब के ट्वीट से खुले पेंडोरा बॉक्स में मजीद क्या क्या है, इस न्यूज़ रूम में हम इस पे बात बिल्कुल करेंगे। ऐसा ही है और साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की वापसी का प्लान भी आपको इस न्यूज़ रूम में आज बताएंगे। और निगरां वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ साहब ने दौरा जनावाला किया है, वहाँ पर उन्होंने खिताब किया है, उन्होंने क्या कहा, चेक भी तकसीम किए। इस हवाले से भी बात करेंगे न्यूज़ रूम में। और इंतखाबात कब होंगे ये सवाल भी बरकरार है। इलेक्शन कमीशन ने नई हल्का बंदियाँ करवाने का नोटिफिकेशन लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया। कमसिन घरेलू मुलाजमा फातिमा की हलाकत में क्या पेशरफ्त हुई है ये भी आपको बताएंगे। लेकिन सबसे पहले बात इस्लामाबाद में ऑफिशियल सीक्रेट अदालत जो कायम कर दी गई है उस पर करेंगे। और जवेरिया, ये क्योंकि जो कानून पास किया गया उस पर कल सदर साहब की एक ट्वीट आना, ट्वीट के बाद फिर आज अदालत कायम होना और फिर क्योंकि जो दो गिरफ्तारियां हुई हैं, कल असद उमर साहब की गिरफ्तारी हुई है और उससे पहले शाह महमूद कुरैशी साहब की गिरफ्तारी हुई है, वो दोनों गिरफ्तारियां भी ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत की गई हैं। और अब क्योंकि ये सवाल उठ रहा है कि क्या ये कानून आगे मुस्तकबिल में चल सकेगा या इसको कलअदम कर दिया जाएगा, ये भी एक अहम सवाल है। ये वो सवाल हैं जिनके जवाब तलाश करने की आज के न्यूज़ रूम में कोशिश करेंगे। इस्लामाबाद में ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत अदालत कायम हो चुकी है। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज अबू अल हसनान जुल्करनैन को इजाफी चार्ज भी मिल गया है। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत इन कैमरा ट्रायल का आगाज कर दिया गया है। पीटीआई रहनुमा शाह महमूद कुरैशी की ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत कायम अदालत में आज पेशी हुई, जबकि FIA की इस्तदा पर शाह महमूद कुरैशी का 4 रोजा जिस्मानी रिमांड भी दे दिया गया है। बिल्कुल ऐसे ही। और अदालत में महफूज फैसला सुनाया है। FIA एहलकार शाह महमूद कुरैशी को लेकर वापस चले गए हैं। ये आज की कुछ सूरत हाल थी। PTI रहनुमा शाह महमूद कुरैशी की आज अदालत में पेशी हुई है और इस तमाम सूरत हाल के पेश नज़र उनका 4 रोज़ा रिमांड दिया गया है। ये FIA को उनका रिमांड दिया गया है और FIA उनको एहलकार उनको लेकर वापस चले गए हैं। तो अब इस मामले में देखना होगा कि क्या पेशरफ्त होती है, क्योंकि ये जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट है ये चैलेंज भी हो गया है लाहौर हाई कोर्ट के अंदर। बिल्कुल ऐसे ही है। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी का जो दिया गया बयान था उसके पेश नज़र ऐवान सदर ने सदर मुमलिकत के सेक्रेटरी की खिदमत भी एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन को वापस कर दिए हैं। तो ये एक और डेवलपमेंट हुई है। वजीर आजम के प्रिंसिपल सेक्रेटरी के नाम खत लिख दिया गया है और सदर मुमलिकत के सेक्रेटरी वकार अहमद की खिदमत की मजीद ज़रूरत नहीं है, ये कह दिया गया है। एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन को वापस की जाती हैं। ऐवान सदर पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस की 22 ग्रेड की अफसर हैं जनाब हुमैरा अहमद, जिन्हें बतौर सदर मुमलिकत की सेक्रेटरी तैनात किया जाएगा। तो ये एक अहम डेवलपमेंट भी सामने आ चुकी है। इसी सिलसिले में ऐवान सदर ने वज़ीर आज़म के प्रिंसिपल सेक्रेटरी के नाम एक ख़त लिख दिया है। इसके साथ साथ अगर हम आपको बताएं कि जो सेनेटर रज़ा रब्बानी है उन्होंने मीडिया से गैर रस्मी गुफ्तगू की है और कहा है कि सदर मुमलिकत ने जो ट्वीट किया है वो गैर मुनासिब था, क्योंकि हर कोई अपना रद्द-ए-अमल दे रहा है उस ट्वीट के बाद। सदर रियासत के सरबराह हैं, इनके पास आईनी रास्ता मौजूद था। आर्टिकल 75 के तहत वो बिल्स वापस भेज देते जिस तरह दीगर बिल वापस भेजे थे। बिल्कुल ऐसे ही। और इसमें दो ही इख्तियारात थे जो कानूनी माहिरीन भी कह रहे हैं बार बार कि या तो उस पर साइन करते और ये कहते कि मैं एग्री हूं, और दूसरी सूरत में भी उनको दस्तखत करने थे और साथ एक इजाफी नोट लिखना था कि उनको क्या तहफ्फुज़ात हैं। इसके अलावा कोई तीसरी राय उनके पास मौजूद नहीं थी। तो अब इस सूरत हाल के अंदर ये जो रद्द-ए-अमल आ रहे हैं ये भी आ रहे हैं और रज़ा रब्बानी कहते हैं कि और कुछ कहना भी नहीं चाहते हैं, सदर को सेनेट की कमेटी के रूबरू पेश होना चाहिए, उन्होंने ये भी कह दिया। क्या कहा उन्होंने वो सुनते हैं हम। मुमलिकत है, ही इज़ हेड ऑफ द फेडरेशन और ये मुनासिब नहीं था जिस तरह उन्होंने ट्वीट किया। उनके पास आईनी रास्ता मौजूद था आर्टिकल 75 का। अगर उनका इन बिल्स के साथ इख्तिलाफ था, जैसे माजी में उन्होंने दीगर बिल्स के ऑब्जेक्शन लगा के वापस पार्लियामान को भेज दिया है, इस बिल को भी वो इसी तरह करते हैं। ये क्या बात है कि साइन भी नहीं करना चाह रहे और कुछ कहना भी नहीं चाह रहे और कह रहे हैं कि जी हाँ बस वापस भी।
रज़ा रब्बानी की गुफ्तगू आपने सुनी। अब ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट पर दस्तखत से मुतल्लिक मजीद भी रद्द-ए-अमल सामने आ रहे हैं। साबिक वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने अपने ट्वीट में कहा है कि अंग्रेजी कॉमन लॉ में खामोशी को रजामंदी के तौर पर लिया जाता है। अगर सदर ने खामोशी इख्तियार की तो इसका मतलब रजामंदी होगा। सदर ने वाज़े तौर पर रजामंदी दी, ना ही रिमार्क्स के साथ बिल वापस किया। ऐसी सूरत में समझा जाएगा कि सदर खामोश रहे और ये उनकी रजामंदी थी। अब क्योंकि हम पहले जो बात कर रहे थे कि इन कानून के हवाले से सदर के पास दो इख्तियारात मौजूद होते हैं, एक करना और उस पर इख्तलाफी नोट अगर है तो वो लिखना, और दूसरी सूरत में अगर वो उससे एग्री करते हैं तो तब भी उसको दस्तखत करके वापस भेजना। तीसरी कोई शिक इसके अंदर मौजूद नहीं है। इस हवाले से जो है ताज़ा तरीन सूरत हाल है उस हवाले से दिया जा रहा है और लोग जो है अपना अपना रद्द अमल उस पर दे रहे हैं। जी हाँ, मुख्तलिफ रद्द अमल सामने आ रहे हैं, मुख्तलिफ सवालात हैं जो कि अब जवाब तलब हैं। हमारे नुमाइंदा खुसूसी सिद्दीक साजिद हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम जान लेते हैं। सिद्दीक, बताइएगा, सदर मुमलिकत के ट्वीट के बाद अब मुख्तलिफ शख्सियात की जानिब से रद्द अमल भी सामने आ रहे हैं। क्या खबरें हैं आपके पास और क्या अब कहा जा रहा है इस बिल के हवाले से? जवेरिया, ये जो बिल है, दोनों बल्कि जो बिल हैं ये बाकायदा कानून की शक्ल इख्तियार कर चुके हैं। अतवार की और हफ्ता की छुट्टी थी, सरकारी छुट्टी थी। आज कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट भी खुला, सेनेट का सेक्रेटेरिएट भी खुला, जिनके ज़रिए ये बिल्स सदर ममलकत को भिजवाए गए थे। तो आज जब हमने वहाँ से चेक किया उनकी लेजिस्लेशन ब्रांच से कि आया सदर ममलकत की तरफ से कोई आपको डॉक्यूमेंट या ये बिल्स कोई मौसूल हुए हैं, तो डाक चेक की गई, पता चला दोनों बिल्स ना सेनेट को वसूल हुए ना ही कौमी असम्बली को मौसूल हुए, ताकि ये पता चल जाता कि सदर ने दस्तखत किए हैं या नहीं किए हैं। तो ये लेटेस्ट सिचुएशन में आपको बता रहा हूँ। इसका मतलब ये हुआ कि प्रेसिडेंट ने दोनों बिल अपने पास रखे और तयशुदा जो वक्त था 10 दिन का, उसके अंदर वापस नहीं भिजवाए। और उसका फिर होता ये है कि जब वो तयशुदा वक्त पे वापस नहीं आते और कोई कमेंट भी सदर नहीं कर रहा उसके ऊपर, तो वो आज खुद कानून बन जाते हैं। तो दोनों ऐवानों का जो सेक्रेटेरिएट है उनका ये कहना है कि ये दोनों बिल कानून की शक्ल इख्तियार कर चुके हैं। अब इसके ऊपर जो एतराज़ है बेमानी है, क्योंकि कल इसके हवाले से शाम को बाकायदा जो गजट नोटिफिकेशन थे वो दोनों के अलग अलग जारी कर दिए गए थे और उनके ऊपर बाकायदा तारीख दर्ज है कि एक जो है वो 11 अगस्त को 10 दिन पूरे हुए और एक के जो थे वो 17 को वो पूरे हुए, 18 अगस्त को जो है वो बाकायदा गजट नोटिफिकेशन जारी कर दिए गए। दूसरा जो नुक्ता उन्होंने उठाया, जिसकी तरफ सदर का जो एतराज़ है वो बिल्कुल बनता भी नहीं है, कि सदर ये कह रहे हैं कि उनके अमले ने वापस नहीं भेजे या शायद सदर के दस्तखत कर दिए गए। कोई भी बिल जो होता है, अगर वो स्पीकर भिजवाए या चेयरमैन सेनेट भिजवाए, वो उनके अपने दस्तखतों से जाता है और सदर के दस्तखतों से, असल दस्तखतों से, कॉपी पेस्ट नहीं, नकल दस्तखत नहीं होते। हर बिल के ऊपर जब वो वापस आना है या सदर ने एतराज़ करना है तो उसके ऊपर अपने असल दस्तखत, जो कि अमूमन जिसके लिए वो हरा जो है वो पेन इस्तेमाल करते हैं, उसके जरिए उन्होंने वो दस्तखत करने होते हैं। तो वो भी उन्होंने कहा कि ये उनका जवाब जो है वो नहीं बनता। और एक और है जो बात कि प्रेसिडेंट को कोई वीटो पावर नहीं है, पार्लियामेंट को वापस भिजवा देते, पार्लियामेंट फिर विद इन 10 डेज उसके ऊपर गौर करती और फिर दोबारा भिजवाती। लेकिन प्रेसिडेंट का जो वीटो पावर का इख्तियार है वो नहीं है, ये पावर पार्लियामेंट की है कि वो लेजिस्लेशन करे। ये आज जो गैर रस्मी गुफ्तगू हुई स्पीकर साहब से भी, तो उन्होंने कहा कि ये तो नहीं हो सकता कि पार्लियामेंट अपना जो कानून साजी का इख्तियार है वो किसी और को दे दे, ये तो हम नहीं दे सकते। जो कानून आइन में लिखा हुआ 75(1) में कि पहली मरतबा 10 दिन है, प्रेसिडेंट 10 दिन के अंदर एतराज कर दे, फिर 10 दिन का वक्त होता है। 10 दिन में अगर ठीक है, अगर कबूल नहीं तो एतराज कर देते तो उसको उसके अकॉर्डिंगली देखा जाता। आदिल अब्बासी भी हमारे साथ मौजूद है, हमारे साथ ही रहिएगा आप भी। सिद्दीक साजिद, आदिल, जिस तरह से हमें बता रहे हैं अभी सिद्दीक साजिद भी कि ना तो सेनेट को कोई बिल मौसूल हुआ है ना ही कौमी असम्बली में कोई बिल मौसूल है, यानी सदर मुमलिकत की जानिब से ना तो दस्तखत हुए और ना ही वो जो उनकी बात जानिब से कहा जाता है कि मेरे दस्तखत खुद ही कर दिए गए हैं और बिल दे दिए गए हैं, तो कोई बिल तो मौसूल नहीं हुआ, यानी वो खामोश रहे। और उनकी खामोशी जिस तरह से अब सियासी जमातों की जानिब से भी कहा जा रहा है कि उससे तो रजामंदी ही हम समझेंगे। आदिल, आप तक आवाज आ रही है?
ٹھیک ہے، سے ہم رابطہ کرنے کی کوشش کریں گے. صدیق ساجد ہی ہمارے ساتھ موجود ہے. صدیق ساجد، اس سے پہلے جو رہنما پی ٹی آئی اور ماہر قانون تھے بیرسٹر سیف، ان کی جانب سے یہ کہا جا رہا تھا کہ کوئی بھی بل جو ہے جب تک صدر مملکت کے دستخط نہیں ہوتے وہ بل جو ہے وہ منظور نہیں ہوتا. اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا تھا کہ اگر مشترکہ پارلیمانی منظوری کے بعد جو ہے وہ رد عمل سامنے آنا چاہیے تھا، تو اب تو کوئی جواز ہی پیدا نہیں ہوتا. اس نقطے پہ بھی ہم نے قومی اسمبلی کی لیجسلیشن برانچ سے ان کے جو سربراہ ہیں ان سے بات کی تھی. اچھا. انہوں نے کہا کہ یہ ضروری نہیں ہے کہ مشترکہ اجلاس میں ہی پاس ہو، دونوں ہاؤسز کا الگ الگ بل پاس ہو کر بھی پریزیڈنٹ کے پاس چلا جائے تب بھی 10 دن کے اندر اس کے اوپر جو ہے وہ صدر کو دستخط کرنے ہیں، یا 10 دن کے اندر اندر اپنا کوئی اعتراض جو ہے وہ ظاہر کر کے انہوں نے واپس بھیجنا ہے. اس سے 3 دن قبل چلے جائیں. 3 دن ان بلز کے حوالے سے صدر نے کوئی فیصلہ نہیں کیا، لیکن 3 دن پہلے پریزیڈنٹ نے 13 بلز واپس بھجوائے ہیں، اپنے اعتراضات کے ساتھ واپس بھجوائے ہیں. اس کے اوپر نوٹنگ کی ہے، ڈرافٹنگ کی ہے باقاعدہ طور پر، اور ہر شک کے اوپر پریزیڈنٹ نے لکھا ہوا ہے. اور اب اصل دستخط کے ساتھ یہ 13 بل پریزیڈنٹ نے واپس بھجوائے ہیں. تو اگر وہ واپس بھجوا سکتے ہیں، نوٹنگ کر سکتے ہیں، تو ان 2 بلز کے حوالے سے بھی پریزیڈنٹ کا اعتراض سامنے آنا چاہیے تھا. ابھی تک وہ تحریری اعتراضات بھی پریزیڈنٹ سامنے نہیں لے کر آئے. اگر پریزیڈنٹ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ میں اتفاق نہیں کرتا، اس کے باقاعدہ یہ زبانی تو نہیں ہے، یہ ہر چیز ریکارڈ کا حصہ ہوتی ہے، اور یہ ضروری نہیں ہے. یہ بھی 75(1) میں لکھا گیا ہے پارلیمنٹ میں. ٹھیک ہے، یہ ساری چیزیں اس میں درج ہیں. عادل نے بھی ہمیں جوائن کر لیا ہے، عادل سے بھی ہم بات کر لیتے ہیں. عادل، بتائیے گا کیا خبریں ہیں قانونی حوالے سے؟ اس بل کو لے کے بہت سے سوالات جو ہیں انہوں نے جنم لے لیا ہے. اس کی کیا قانونی حیثیت ہے؟ اور جس طرح سے ابھی ڈیٹیلز ہمیں بتا رہے تھے نمائندہ خصوصی صدیق ساجد بھی، تو اب اس کے بعد کیا قانونی طور پر اس بل کی حیثیت ہے؟ دیکھیے، یہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ جو اب قانون بن چکا ہے، اس کے تحت پورے پاکستان میں ایک عدالت جو ہے وہ بنا دی گئی ہے. اس ایکٹ کے تحت جو اسلام آباد میں ہے، انسداد دہشت گردی عدالت کے جج ہیں جو ابو الحسنات ذوالقرنین، ان کو اضافی چارج دے دیا گیا ہے. اس آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے تحت جو خصوصی عدالت بنائی گئی ہے اس کا اضافی چارج دیا گیا ہے، اور وہ جو آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے تحت مقدمات درج کیے جائیں گے ان کی کیسز کی سماعت کریں گے. آج جو یہ خصوصی عدالت بنائی گئی اس میں آج پہلی سماعت ہوئی. پہلا کیس جو ہے شاہ محمود قریشی کے خلاف درج ہوا ہے FIA میں. جو یہ سیکرٹ ایکٹ ہے اس کے تحت یہ مقدمہ درج ہوا، اس پر آج سماعت ہوئی. اسی عدالت میں خصوصی عدالت جو بنائی گئی، ابو الحسنات ذوالقرنین جو انسداد دہشت گردی عدالت کے بھی جج ہیں، ان کو اضافی چارج تھا، انہوں نے اس کی سماعت کی. شاہ محمود قریشی آج پیش ہوئے، اور جو FIA ہے اس کی جانب سے جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی گئی تھی، جو 13 روزہ جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی گئی تھی. تاہم جو عدالت ہے اس نے 4 روزہ جسمانی ریمانڈ جو ہے منظور کیا. اس کے بعد عدالت نے اب 4 روز کے لیے FIA کے حوالے کر دیا ہے. تو یہ سیکرٹ ایکٹ کے تحت جو عدالت بنی اس میں آج پہلی سماعت تھی، جس کے بعد اب ابو الحسنات ذوالقرنین جو ہیں وہ ان کیسز کی سماعت کریں گے. باقاعدہ جو سیکرٹ ایکٹ کے تحت مقدمات درج کیے جائیں گے. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ عادل. آپ ہمیں اس حوالے سے اپڈیٹ کر رہے تھے کہ عدالت جو ہے وہ قائم ہو گئی ہے، اور اس کے تحت جو ہے وہ تمام تر جو پروسیجر ہے اس کا آغاز بھی ہو گیا ہے. صدیق ساجد بھی ہمارے آپ دونوں کا بہت شکریہ. تو صدر مملکت کے ٹویٹ کے بعد بہت سے سوالات تھے جنہوں نے جنم لے لیا ہے، لیکن اہم سوال یہ تھا کہ ان کے پاس 2 آپشنز موجود تھے. یا تو وہ اس بل کو منظور کر لیتے، اور اگر اختلاف تھا تو پھر وہ اعتراض لگا کر اختلافی نوٹ لکھ کے اس کو واپس بھیج دیتے، لیکن ان کی جانب سے کوئی بھی جواب نہیں دیا گیا. خیر آگے بڑھتے ہیں. بالکل ایسے ہی. اور آگے پرویز رائی کو خفیہ مقدمات میں گرفتار نہ کرنے کے فیصلے کے حوالے سے یہ برقرار رکھا گیا ہے. لاہور ہائی کورٹ نے پنجاب حکومت کی اپیل مسترد کر دی ہے. 2 رکنی بینچ نے سنگل بینچ کا فیصلہ بحال رکھا ہے. 2 رکنی بینچ نے سنگل بینچ کا فیصلہ بحال رکھا ہے. اس کیس کے حوالے سے جو پیش رفت سامنے آئی ہے اس پر آپ کو آگاہ کر رہے ہیں. لاہور ہائی کورٹ نے پنجاب حکومت کی اپیل کو مسترد کر دیا ہے، اور آج یہ پیشکش سامنے آئی ہے. 2 رکنی بینچ نے سنگل بینچ کا فیصلہ بحال کر دیا. ٹھیک ہے، اور ابھی ہم ذوق بات کر لیتے ہیں ایک اہم واپسی کی. اور نواز شریف کی واپسی. جی ہاں، نواز شریف کی وطن واپسی جس کا پلان تیار ہو چکا ہے. سابق وزیر اعظم شہباز شریف بھائی سے ملاقات کے لیے لندن پہنچ گئے ہیں. بالکل ایسا ہی. اور سلمان شہباز بھی سابق وزیر اعظم کے ساتھ ہیں. شہباز شریف دورے کے دوران
قائد مسلم لیگ نواز شریف سے ملاقات کریں گے، دیگر پارٹی رہنما بھی نواز شریف سے ملیں گے۔ ملاقاتوں میں نواز شریف کی وطن واپسی کے حوالے سے مشاورت ہوگی۔ آپ کو اس وقت آگاہ کر رہے ہیں شہباز شریف صاحب، سابق وزیر اعظم پاکستان، گزشتہ دنوں پاکستان سے لندن چلے گئے ہیں، وہ اب ملاقات کریں گے نواز شریف صاحب سے، اور اس تمام تر صورتحال کے پیش نظر اب جو ہے وہ واپس پاکستان کب آتے ہیں یہ دیکھنا ہوگا، کیونکہ اس سے پہلے بھی بہت بار چہمگوئیاں آئی۔ دوسری جانب اب شمشان بخاری صاحب کا ذکر کر لیں تو شمشان بخاری صاحب نے بھی استحکام پاکستان پارٹی جوائن کر لی ہے۔ پارٹی چیئرمین جہانگیر ترین کے ہمراہ نیوز کانفرنس میں شمولیت کا اعلان کیا۔ جہانگیر ترین کہتے ہیں کہ انتخابات نئی مردم شماری اور حلقہ بندیوں کے تحت ہونے چاہیے۔ مارچ میں سینٹ الیکشن ہیں، مجھے نہیں لگتا کہ انتخابات میں زیادہ تاخیر ہوگی، یہ ان کی جانب سے کہنا تھا۔ اور سید شمشان بخاری کے حوالے سے آپ کو آگاہ کرتے چلیں تو یہ 2015 تک پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین کا حصہ تھے، پھر 2016 سے 2023 تک یہ پاکستان تحریک انصاف کا حصہ تھے، اور 9 مئی کے بعد پھر یہ استحکام پاکستان پارٹی کا حصہ بن گئے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ کب تک یہ ساتھ برقرار رہتا ہے، لیکن آج وہ کافی پر امید دکھائی دی ہے۔ 9 مئی کے واقعات کی مذمت بھی کی گئی۔ دوسری جانب اب بات کی جائے رفعت مختار کی، آئی جی سندھ تعیناتی پر تنازع کھڑا ہو گیا ہے۔ 6 سینئر افسران آئی جی کی زیر صدارت ہونے والے پہلے اجلاس میں ہی شریک نہ ہوئے۔ ایڈیشنل آئی جی کراچی جاوید آلموڈو، عمران یعقوب منہاس، منیر شیخ، مظفر شیخ اور دیگر اجلاس میں آئے ہی نہیں ہیں۔ سینئر افسران نے نئے آئی جی رفعت مختار کی آمد پر سلامی میں بھی حصہ نہیں لیا ہے۔ آفیسرز کا کہنا ہے کہ آئی جی کی تعیناتی میں سینیورٹی کو مد نظر نہیں رکھا گیا ہے۔ تو اب یہ معاملہ یہ اہم معاملہ تھا، اس میں آئی جی سندھ کا جو معاملہ جیسے ہی حل کیا گیا تو اس کے بعد ایک نیا تنازع شروع ہو گیا ہے، کیونکہ ان سے سینئر بھی جو ہے وہ 5 سے 6 افسران موجود ہیں جو کہ اب ان اجلاسوں کے اندر نہیں آ رہے، جس کی اس وقت جو آئی جی سندھ ہے وہ صدارت کر رہے ہیں۔ ان کا کہنا یہ ہے، اختلاف یہ ہے کہ یہ ہم سے بہت جونیئر تھے، ان کی ابھی پروموشن ہوئی تھی اور ان کو آئی جی تعینات کر دیا گیا ہے، ہم سینیورٹی میں ان سے آگے ہیں اور اس لیے ہم ان کے اجلاسوں کے اندر جس کی یہ صدارت کر رہے ہیں ہم اس کا حصہ نہیں بننے جا رہے ہیں۔ دوسری جانب کچھ اس حوالے سے تو اب جڑاوالا کے حوالے سے بات کرتے ہیں، جہاں پر افسوسناک جو واقعہ ہوا تھا اور اس کے بعد اب حالات بہتر ہو گئے ہیں۔ اور افسوسناک واقعہ جو ہوا تھا ہر کوئی اس کی مذمت کر رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ 16 اگست کے سانحے کے بعد کی اگر ہم بات کریں تو معمولات زندگی تو معمول پر آ گئے، لیکن متاثرین ریلیف کیمپ سے اپنے گھروں میں پہنچ گئے ہیں۔ متاثرہ علاقوں کے بازاروں میں کاروباری سرگرمیاں بحال ہو گئی ہیں، گرجا گھروں کی بحالی کا کام بھی تیزی سے جاری ہے۔ آگ سے جلنے والے بجلی اور گیس کے میٹر تبدیل کر کے نئے لگا دیے گئے ہیں، اور کئی متاثرین کے شناختی کارڈز جو جل گئے تھے اس حوالے سے بھی ان کی مدد کی جا رہی ہے۔ اور ریلیف کی سہولیات کے حوالے سے لوگ جو تھے وہ پریشانی کا شکار تھے، لیکن جب وہاں پہ لوگوں سے بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ ہمارا دکھ تو بہت بڑا ہے، لیکن انتظامیہ کی جانب سے جو ایفرٹس کی جا رہی ہیں اس سے ہم خاصے مطمئن بھی نظر آ رہے ہیں۔ میونسپل کمیٹی میں اگر بات کریں نادرا رجسٹریشن موبائل سروس کاؤنٹر کی تو وہ قائم کر دیا گیا ہے۔ ڈویژنل کمشنر کا یہ کہنا ہے کہ سانحہ جڑاوالا کے دوران متاثرین کے جل جانے والے قومی شناختی کارڈز کا اجرا بھی کیا جا رہا ہے، تو اس طرح سے اب کچھ ریلیف فراہم کیا جا رہا ہے یہاں کے متاثرین کو۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے دیکھا کہ جڑاوالا مختلف سیاسی شخصیات کی جانب سے وزٹس بھی کیے جا رہے ہیں۔ اور سانحہ جڑاوالا کی اب اگر ہم تحقیقات کی بات کریں تو ذوق ایک نئی پیشرفت بھی سامنے آئی ہے۔ بالکل ایسے ہی، اور نئی پیشرفت کے حوالے سے بات کریں تو اب کیونکہ جو متاثرین ہیں ان کے لیے ریلیف کا کام بھی کیا جا رہا ہے، مختلف جو عہدیدار ہیں ان کی جانب سے وہاں کا دورہ کیا جا رہا ہے، اور جو متاثرین ہیں ان سے ملاقات کر کے ان سے اظہار یکجہتی کیا جا رہا ہے کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں، آپ کا جو نقصان ہوا ہے ان کو پورا کیا جائے گا۔ اور یقین مانیے کیونکہ ان کا اپنا گھر جو ہے وہ اس کو نقصان ہوا ہے، وہ متاثر ہوا ہے، ابھی تک اپنے گھروں میں تو منتقل نہیں ہوئے لیکن ان کے خاطر خواہ انتظامات کیے جا رہے ہیں، ان کو کھانا دیا جا رہا ہے، ان کو رہائش دی جا رہی ہے، میڈیکل کی سہولیات ان کو دی جا رہی ہیں۔ اور پازیٹیو ذوق چیز یہ رہی کہ یہ ایک بہت بڑا سانحہ ہے، نہ صرف مذہبی جماعتوں کی جانب سے بلکہ سیاسی جماعتیں اور پوری قوم جو ہے وہ ان متاثرین کے ساتھ ہے، اور ہر کوئی اس واقعے کو کنڈیم کرتا ہوا بھی نظر آ رہا ہے۔ اب اس کی تحقیقات میں ایک نئی پیشرفت سامنے یہ آئی ہے کہ تحقیقات کے لیے پنجاب حکومت کی ایک کمیٹی قائم ہو چکی ہے۔ ڈی آئی جی اسپیشل برانچ فیصل علی راجہ کمیٹی کے کنوینر مقرر ہوئے ہیں، اور ڈی آئی جی کاؤنٹر ٹیررزم عبدالغفار کیسرانی کمیٹی کے ممبر ہوں گے، یہ بھی بتایا جا رہا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ ایڈیشنل سیکرٹری داخلہ عثمان خالد کمیٹی کے رکن نامزد کر دیے گئے ہیں، اور یہ کمیٹی سانحے کے اسباب اور وجوہات تلاش کرے گی۔
बिल्कुल, तमाम पहलुओं के हवाले से तहकीकात की जाएंगी और ये जाना जाएगा कि ऐसे सानहे क्यों पेश आते हैं और ये सानिया क्यों पेश आया, और कौन-कौन मुलव्विस है इसका असल जिम्मेदार कौन है, सबसे अहम ये चीज़ होगी। और सानिया जड़ावाला हमारे समाज में मौजूद मर्ज की निशानदही करता है आज, क्योंकि निगरां वज़ीर आज़म वहाँ पर गए थे, उन्होंने वहाँ पर खिताब भी किया, चेक भी तकसीम किए। उन्होंने कहा कि सानिया जड़ावाला का पता चला तो दिल दुखी हुआ। निगरां वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ का जड़ावाला में तकरीब से खिताब था। उन्होंने कहा कि अक़लियतों के तहफ़्फ़ुज़ की ज़िम्मेदारी हम सब पर है। वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ जो मसीही ख़ानदानों में इमदादी चेक तकसीम कर रहे थे, गवर्नर पंजाब वलीगुर रहमान और वज़ीर आला मोहसिन नकवी भी स्टेज पे मौजूद थे। अनवारुल हक काकड़ की अगर हम बात करें तो उन्होंने मसीही अफराद को गले लगाया और हमदर्दी का भी उनकी जानिब से इज़हार किया गया। एक बहुत अच्छा जेस्चर है जो कि निगरान वज़ीर आज़म की जानिब से पेश किया गया। उन्होंने क्या कहा इस मौके पर, वो हम सुन लेते हैं। में हैं मेजॉरिटेरियनिज़म पे यकीन नहीं रखते। हम जानते हैं कि यहाँ पे गालिब अक्सरियत के जो एतकाद है वो दूसरों के एतकाद से मुख्तलिफ हैं। हम उस इख्तिलाफ को हुस्न के साथ तस्लीम करते हैं। इस इख्तिलाफ को बुनियाद बनाकर हम किसी की इज़्ज़त व आबरू, किसी की जान व माल, किसी के माल व मता को नुकसान न पहुँचने देंगे, और अगर कहीं पहुँचा तो उसका मदावा करेंगे। और जो जुल्म की कैफियत किसी पर नाफिज करना चाहते हैं उसका हम बज़ोर बाजू हाथ रोकें और इंशाल्लाह। निगरां वज़ीर आज़म ने जो खिताब किया था आप वो सुन रहे थे और उसमें काफ़ी वो पुरुमीद दिखाई दिए कि आइंदा ऐसे वाक़यात को रोकेंगे और हम जो है वो मिलजुल कर इस तरह के सानहात से दूर रहेंगे और दूर रखेंगे अपने माशरे को। क्योंकि अच्छा, जिस तरीके से सियासी इख्तलाफ हो सकते हैं, नज़रियाती इख्तलाफ हो सकते हैं किसी के, लेकिन जिस तरीके से निगरां वज़ीर आज़म वहाँ पर पहुँचे हैं, वहाँ पर जिस तरीके से वो गले मिले उन लोगों से, जिस तरीके से उनसे बातचीत की, वो भी काबिल तारीफ़ है। अब हमारे नुमाइंदे एहतशामुल हक हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे ताज़ा तरीन सूरत हाल भी जान लेते हैं और देख लेते हैं कि कितने जो तामीराती काम हैं या मुतासरीन हैं उनकी मदद कर दी गई है। एहतशामुल हक, ये बताइएगा कि क्या तादाद आई है मुतासरीन की, कितने घर मुतासर हुए हैं और अब तक काम की क्या परसेंटेज रही है कि कितने हद तक उन जो मुतासरा घर हैं उनको तामीर कर दिया गया? जी, मुतासरीन की जो तादाद है वो तकरीबन 300 घर बताए जा रहे हैं ज़िले इंतज़ामिया की तरफ से जो मुतासर हुए थे, और इसके अलावा 16 चर्चेज़ जो हैं वो मुतासर हुए थे। तो चर्चेज़ पर सबसे पहले काम शुरू किया गया है और तेज़ी से काम जारी है। 4 चर्चेज़ जो हैं तकरीबन उनको मुकम्मल तौर पर रेनोवेट कर दिया गया है, उनकी तमीर व मरम्मत का काम मुकम्मल हो चुका है, जबकि दीगर चर्चेज़ जो हैं उन पर काम जारी है। आज वज़ीर आज़म यहाँ पर पहुँचे हैं, निगरान वज़ीर आज़म, और उन्होंने जो मसीही बरादरी को जो मुतासरा लोग थे उनमें चेक्स भी तकसीम किए हैं। उसके अलावा उनका ये कहना था कि हम आपके साथ खड़े हैं जब तक आपको मुकम्मल तौर पर बहाली का काम यहाँ पर नहीं कर लिया जाता। इसके अलावा जो मसीही बरादरी से हमारी बात हुई है, जो क्रिश्चियन कॉलोनी और ईसा नगरी के जो लोग हैं उनसे बात हुई है, तो उनका ये कहना था कि वो किसी हद तक मुतमईन है, जो काम हो रहा है, जो काम जिस स्पीड से जारी है, ज़िले इंतज़ामिया और जो मकामी इंतज़ामिया इसकी तरफ से काफ़ी स्पीडी काम किया जा रहा है, दिन रात काम यहाँ पर किया जा रहा है, और ये कोशिश की जा रही है कि जो घर मुतासर हुए हैं उनको भी जल्द से जल्द रेनोवेट कर दिया जाए। लेकिन चूँकि टाइम लगना है, पहले तमाम जो तखमीना लगाना है, उसके बाद लोगों को यहाँ पर लेके आना है, और उसके अलावा जो जितने भी लोग हैं उनके जो घर बनाने हैं, उनका जो सामान जला है वो भी सारा यहाँ पर मुहैया किया जा रहा है। मुख्तलिफ जो हुकूमत के अलावा जो तंजीमें हैं, जो अमदादी तंजीमें हैं, वो भी यहाँ पर उनका अमदादी काम कर रही हैं और खाने पर आ रही हैं। एहतशाम, हमें ज़रा ये बताइएगा, एक और इशू सामने आ रहा था, वो था कि इन लोगों के ID कार्ड्स भी जल गए थे उनके सामान के अंदर जो घर के अंदर मौजूद था, तो उस हवाले से क्या इक़दामात नादरा की जानिब से किए गए हैं? कोई डेस्क कायम किया गया है, हेल्प डेस्क? जी बिल्कुल, नादरा की तरफ से यहाँ पर एक डेस्क बना दिया गया है। जो जितने भी लोगों के शनाख्ती कार्ड जल गए थे, एक तो उनको दोबारा से नए शनाख्ती कार्ड बना के देने के लिए यहाँ पर काम शुरू कर दिया गया था। उसके अलावा जो लिस्ट फराहम की गई थी गवर्नमेंट को कि ये लोग मुतासरीन हैं, तो उस लिस्ट को भी दोबारा चेक किया जा रहा है, वहाँ से वेरीफाई किया जा रहा है नादरा रिकॉर्ड से कि क्या ये जो नाम है ये वाकई इसी इलाके के रहने वाले थे और इनके घर मुतासर हुए हैं या नहीं।
नादरा की तरफ से जो डेस्क कायम किया गया है वहाँ पर लोग जा रहे हैं, अपना ID कार्ड अप्लाई कर रहे हैं, लेकिन एक शिकायत जो हमें वहाँ से जो करते नजर आए लोग, वो ये थी कि हमसे फीस ली जा रही है जो ID कार्ड बनाने की। ये शिकायत ज़रूर उन्होंने की है जो वहाँ पर लोग थे, लेकिन इस बात से वाकई मुतमईन थे, जिनके ID कार्ड बन रहे थे वो इस बात से मुतमईन थे कि जितने जो वन विंडो ऑपरेशन हो रहा है वहीं पे फिंगरप्रिंट्स लिए जा रहे हैं, वहीं पे तस्वीर ली जा रही हैं, वहीं पे तमाम रिकॉर्ड का डाटा जो है वो भी इंटर किया जा रहा है, और उसके बाद जो फॉर्म मिलता है और उसकी तस्दीक करवाना होती है वो भी वहीं से करके तो वहीं पे जमा कर लिया जा रहा है, ताकि इस काम को जल्दी से जल्दी किया जा सके, मजीद ताखीर ना हो। जी ठीक है, मजीद ताखीर ना हो। एहतशाम, ये बताइएगा आज वज़ीर आज़म की जानिब से कितने लोगों के अंदर चेक्स तकसीम किए गए हैं और क्या रकम मुख्तस की गई है इन मुतासिरीन के लिए? जी, रकम जो सूबाई हुकूमत की तरफ से दी गई थी वो तो 20 लाख की थी। वफाकी हुकूमत की तरफ से अभी ऐलान होना बाकी है, लेकिन जो चेक्स हैं वो तकसीम किए गए हैं। जितने भी लोग वहाँ पर मौजूद थे, तकरीबन 15 से 20 लोग मौजूद थे उस वक्त, चूँकि तमाम लोगों को चेक्स तकसीम करना मुमकिन नहीं था। वज़ीर आज़म के पास, निगरान वज़ीर आज़म जो थे उनके पास टाइम कम होता है, तो जो 15 से 20 लोगों में फौरी तौर पर चेक्स तकसीम किए हैं निगरान वज़ीर आज़म ने, और उसके बाद बाकी जो तमाम लोग हैं वो मुकामी इंतज़ामिया उनको चेक्स मुहैया कर देगी। जो अभी तक वफाकी हुकूमत की तरफ से और जो सूबाई हुकूमत की तरफ से इंतजामात किए जा रहे हैं उनमें चेक्स तकसीम करना है, उसके अलावा उनमें घरों की रेनोवेट करना है, उसके अलावा जो खाने पीने का सामान फराहम करना है, जो घर का सामान जला है वो फराहम करना है, और ये तमाम जो पहलुओं पर काम हो रहा है, तमाम पहलुओं पर अमदादी काम जारी है, और जो सिक्योरिटी है इस एरिए की वो भी काफ़ी हद तक बढ़ाई गई है। पुलिस की काफ़ी नफरी यहाँ पर तैनात रहती है हर टाइम। जी ठीक है, एहतशामुल हक हमारे साथ मौजूद थे और ताज़ा तरीन इस तमाम तर सूरत हाल का में आगाह कर रहे थे कि आज चेक्स तकसीम किए गए हैं और वहाँ पर लोगों को राशन भी दिया जा रहा है, लोगों के लिए खाने पीने के इंतजाम भी किए कर रहे थे कि इंतजामी जो अमूर है उनसे खासे मुतमईन लोग नजर आ रहे हैं। हमें एक ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद हम वापस आते हैं। स्टे विद अस। ब्रेक के बाद खुशामदीद। बात करेंगे एक और अहम मामले के हवाले से जो कि है अहम सवाल है, अहम मामला है इंतखाबात का, जो कि सारी सियासी जमातें और ना सिर्फ 24 करोड़ आवाम भी इस तरफ देख रही है कि आखिर ये आम इंतखाबात कब होंगे, कैसे होंगे, क्या प्रोसीजर होगा, क्या 90 दिन के अंदर हो जाएंगे, फरवरी में होंगे या उससे आगे जाएंगे। आम इंतखाबात की तैयारी और नई हल्का बंदियों का ये मामला है। पहले मरहले में हल्का बंदियों से मुतल्लिक कमेटियाँ तश्कील होंगी। हल्का बंदियाँ तमाम सूबों समेत वफाकी दारुलहुकूमत के लिए कायम होंगी। 31 अगस्त तक कमेटियाँ मरदमशुमारी रिपोर्ट समेत दीगर मालूमात हासिल करेंगी। 8 सितंबर तक 7 अक्टूबर तक इब्तदाई हल्का बंदियाँ मुकम्मल की जाएंगी। जी हाँ, उसके बाद एतराज़ात या तजावीज़ 10 अक्टूबर से 8 नवंबर तक दायर की जा सकेंगी। 14 दिसंबर को हतमी हल्का बंदियाँ मुकम्मल होंगी। तो ज़ौक जो वो सवाल था कि 90 रोज़ में इलेक्शन होते नज़र आ रहे हैं या नहीं, तो भाई 90 रोज़ में तो होते नज़र नहीं आ रहे। बिल्कुल ऐसे ही है, और इस मामले के हवाले से अब चैलेंज भी किया गया है इसको, और अब ये देखना होगा कि क्या ये इलेक्शन कमीशन जो फैसला कर रहा है ये कायम भी रहता है या नहीं। लेकिन इलेक्शन कमीशन के आज के इजलास में क्या हुआ ये जान लेते हैं। शबिया नकवी हमारे साथ मौजूद है। शबिया, बताइएगा आज के इजलास में मरदमशुमारी के मुताबिक अगले आने वाले इंतखाबात के हवाले से क्या फैसला किया गया है? जी बिल्कुल, जब से इलेक्शन कमीशन की जानिब से ये कहा गया है कि जो इंतखाबात हैं वो नई हल्का बंदियों के बाद ही उनका इनेकाद किया जाएगा, तो आज हमने ये देखा कि इलेक्शन कमीशन अब बाज़ाब्ता तौर पर जो हल्का बंदियाँ हैं उनका आगाज़ कर दिए। पहले मरहले पर जो है वो हल्का बंदी कमेटियों की तश्कील होगी, जबकि आज जो इलेक्शन कमीशन में इजलास होना था उसमें हल्का बंदी जो हैं टीमें हैं उनको तश्कील दिया जाएगा। और ये जो हल्का बंदियाँ हैं ये चारों सूबों समेत जो हैं वफाकी दारुल हुकूमत के लिए भी कायम की गई हैं। और इसमें जो सबसे अहम बात वो ये है कि 1 जो सितंबर है उसको जो है तीसरा मरला होगा, जो कि हल्का बंदियों की कमेटी है जो उसकी 4 रोज़ा ट्रेनिंग का आगाज़ होगा। और उसके बाद अगर हम बात करें तो 8 सितंबर से 7 अक्टूबर तक इब्तदाई हल्का बंदियाँ जो हैं वो मुकम्मल कर ली जाएंगी, जबकि 9 अक्टूबर को इब्तदाई हल्का बंदियों की जो तफसीलात
ہیں وہ شائع ہوں گی، اور اعتراضات اور تجاویز جو ہیں حلقہ بندیوں کے حوالے سے وہ 10 اکتوبر سے 8 نومبر تک جو ہیں وہ دیے جا سکتے ہیں، اور الیکشن کمیشن جو ہے 10 اکتوبر سے 9 نومبر تک جو اعتراضات دیے جائیں گے حلقہ بندیوں کے حوالے سے اس پہ سماعت کرے گا، تاہم جو فائنل حلقہ بندیاں ہیں وہ 14 دسمبر کو جو ہے وہ مکمل کر لی جائیں گی اور وہ شائع کر دی جائیں گی۔ جی اچھا شبیہ، یہ بتائیے گا کیونکہ اعتراضات کے حوالے سے آپ نے بات کی کہ 10 اکتوبر سے لے کر 8 نومبر تک اعتراضات فائل کیے جا سکتے ہیں، اسی عرصے کے اندر سنا بھی جائے گا اگر کسی کو اعتراض ہے حلقہ بندیوں کے حوالے سے تو، اور فیصلہ بھی کر لیا جائے گا اسی عرصے میں؟ جی بالکل، جب 10 اکتوبر سے 8 نومبر تک اعتراضات جو ہیں وہ دائر کیے جا سکتے ہیں، تو جو الیکشن کمیشن ہے وہ 10 اکتوبر سے 9 نومبر تک ان اعتراضات جو بھی ہوں گے حلقہ بندیوں کے حوالے سے ان کی سماعت بھی کرے گا، اور اس پہ جو بھی فیصلے ہوں گے وہ الیکشن کمیشن جتنے مسائل ہوں گے، جو آبجیکشنز ہوں گے ان کو حل کرے گا۔ اس کے بعد ہی جو یہ کہا گیا ہے کہ 14 دسمبر کو جو ہے وہ حتمی ایک فہرست جو ہے وہ حلقہ بندیوں کی جاری کی جائے گی۔ فائنل جو لسٹ ہوگا حلقہ بندیوں کا وہ 14 دسمبر کا ٹائم اسی لیے لیا گیا ہے کیونکہ پہلے جتنے بھی اعتراضات ہیں اس کا ایک ٹائم پیریڈ دیا گیا ہے کہ جتنے اعتراضات ہیں، جتنی تجاویز ہیں حلقہ بندیوں کے حوالے سے وہ سب جو ہے الیکشن کمیشن ان کو سنے گا، ان پہ فیصلہ کرے گا، اور پھر ہی فائنل چیزیں جو ہیں وہ سامنے لائی جائیں گی۔ کیونکہ شبیہ یہ وہ ایک نقطہ ہے جس پر اعتراض اٹھا رہے ہیں وہ لوگ جن کو لگتا ہے کہ شاید فیبرری میں بھی الیکشن نہ ہو، کہ اگر جو اعتراضات 10 اکتوبر سے 8 نومبر تک آتے ہیں اور پھر وہ اعتراضات کا سلسلہ کہیں آگے بڑھ جاتا ہے تو کیا اس تاریخ میں توسیع کی جائے گی یا یہ حتمی کر دی گئی ہے تاریخ؟ جو الیکشن کمیشن کا کہنا ہے وہ یہی ہے کہ جو اعتراضات دیے جائیں گے، کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ وہ اعتراضات جو ہیں اپنے جو ٹائم پیریڈ الیکشن کمیشن کی جانب سے دیا گیا ہے اس کے مطابق جو ہے ان اعتراضات کو حل کیا جائے، اور اس کے بعد جو ہے جو الیکشن کا انعقاد ہے، کیونکہ بار بار الیکشن کمیشن کی جانب سے ہم نے شروع میں بھی دیکھا کہ یہی کہا گیا تھا کہ اگر نئی حلقہ بندیوں کی بات کی جاتی ہے تو 3 ماہ سے زائد کا عرصہ درکار ہوگا، وہ 4 ماہ بھی ہو سکتے ہیں، وہ 4.5 ماہ بھی ہو سکتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ یہ بھی کہا جا رہا تھا کہ کچھ انتظامی امور ہیں جس میں کچھ ٹائم اور ریکوائرڈ ہوگا، کچھ ٹائم اور لگے گا۔ تو ہم ابھی تک کی جو اطلاعات ہیں اور جو کہا جا رہا ہے الیکشن کمیشن کی جانب سے وہ یہی ہے کہ 14 دسمبر کو جو ایک فائنل ڈیٹ دے دی گئی ہے کہ جہاں پہ حلقہ بندیاں جو ہے وہ مکمل ہو جائیں گی۔ ٹھیک ہے، شبیہ ہمارے ساتھ موجود تھی، یعنی 14 دسمبر کی ایک فائنل ڈیٹ آج دے دی گئی ہے کہ تب تک حلقہ بندیاں پوری کر لی جائیں گی، کیونکہ اس حوالے سے ہم نے جو دیکھا جماعتیں یہ موقف رکھتی تھی جو کہتی تھی کہ 90 دن کے اندر انتخابات کرائے جائیں، وہ کہتے تھے عملے کو زیادہ کریں اور 90 دن کے اندر ہی آپ حلقہ بندیاں کر کے انتخابات کرا دیں، لیکن اب وہ ختم ہو گیا ہے، اب 14 دسمبر اور اس کے بعد جو لوگ کہہ رہے تھے کہ انتخابات اسی سال ہوتے نظر آئے ہیں تو رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا تھا کہ 2023 انتخابات کا سال نہیں ہے، تو اب دیکھنا یہ ہے کہ اگلے سال میں بھی انتخابات کب ہوتے ہیں۔ خیر، الیکشن کمیشن کی اگر ہم بات کریں تو نئی حلقہ بندیاں کروانے کا نوٹیفیکیشن لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا گیا ہے۔ موقف اختیار کیا گیا کہ الیکشن کمیشن نے غیر قانونی طور پر نئی حلقہ بندیوں سے متعلق نوٹیفیکیشن جاری کیا۔ الیکشن کمیشن غیر قانونی اقدام بند کرے اور مقررہ مدت میں الیکشن کروائے۔ استدعا کی گئی کہ عدالت حلقہ بندیوں سے متعلق نوٹیفیکیشن کالعدم قرار دے، یعنی ابھی یہ کام شروع نہیں ہوا اور اس پہ اعتراضات بھی سامنے آ گئے۔ بالکل ایسے ہی ہے، اور حلقہ بندیوں سے متعلق نوٹیفیکیشن پر عمل درآمد فوری روکنے کا حکم دے، یہ بھی استدعا کی گئی ہے۔ اب کیونکہ اب ہم بات کر رہے تھے کہ الیکشن کمیشن نے آج ایک فیصلہ کیا ہے کہ 14 دسمبر تک یہ تمام تر معاملات ہوں گے، لیکن اب یہ بھی چیلنج کر دیا گیا ہے الیکشن کمیشن کا نئی حلقہ بندیاں کروانے کا نوٹیفیکیشن لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا گیا ہے۔ سلیمان اوان ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے جان لیتے ہیں۔ سلیمان، بتائیے گا کس کی جانب سے یہ چیلنج کیا گیا ہے الیکشن کمیشن کا حکم نامہ، اور مزید اس میں کیا استدعا کی گئی ہے؟ جی بالکل، لاہور ہائی کورٹ میں الیکشن کمیشن کے نئے حلقہ بندیوں کا جو نوٹیفیکیشن تھا اس کو چیلنج کر دیا گیا ہے، اور اس وقت رجسٹرار آفس میں درخواست ہے، سکروٹنی کے عمل سے گزر رہی ہے۔ سکروٹنی کا عمل جیسے ہی مکمل ہوگا تو 6 بجے کے قریب جو ہے درخواست پر نمبر لگ جائے گا اور ڈائری نمبر لگ جائے گا، اور صبح کے لیے سماعت کے لیے مقرر کر دی جائے گی۔ لاہور کا ایک شہری ہے مسکت سلیم، جس کی جانب سے یہ درخواست جو ہے وہ دائر کی گئی ہے۔ درخواست گزار کی جانب سے جو ہے موقف اختیار یہی کیا گیا ہے کہ الیکشن کمیشن کی جانب سے جو ہے یہ غیر قانونی اقدام جو ہے اٹھایا گیا ہے، اور اس میں الیکشن کمیشن سمیت دیگر کو فریق بھی بنایا گیا ہے، اور اس نے یہ اس میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ تاخیری حربے استعمال کر رہا ہے اس دوران کہ الیکشن جو ہے اس کو ڈیلے کیا جائے، اور اسی دوران جو ہے انہوں نے جو ہے نوٹیفیکیشن جو ہے وہ عدالت میں چیلنج کیا ہے، اور اس میں یہ استدعا کی گئی ہے کہ اس پہ جو عمل درآمد ہے اس کو فوری طور پر روکا جائے، اور اس کے اوپر جو استدعا دوسری یہ کی گئی ہے کہ اس کے اوپر اس کا عمل درآمد روکتے ہوئے اس جو نوٹیفیکیشن ہے اس کو کالعدم قرار دیا جائے۔ تو اب جیسے ہی سکروٹنی کا عمل مکمل ہوگا رجسٹرار آفس میں تو اس کے بعد اس کو ڈائری نمبر لگ جائے گا، اور باقاعدہ طور
सुबह सिंगल बेंच जो है वो सुनेगा। जी, यानी इसकी समाअत सुबह होगी, सिंगल बेंच इसकी समाअत सुनेगा। रजिस्ट्रार ऑफिस के अंदर अभी ये मामला है, ये दरख्वास्त वहाँ पर मौजूद है। बहुत शुक्रिया, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। अपने नाज़रीन इलेक्शन के हवाले से ये आगाह करें, एक जानिब इलेक्शन कमीशन की जानिब से अहकामात जारी किए गए हैं, दूसरी जानिब वो चैलेंज भी कर दिए गए हैं। अब निगरान वफाकी वज़ीर इत्तलात ने गवर्नर सिंध से टेलीफोनिक राब्ता भी हुआ है। मुर्तज़ा सोलंकी ने कहा है कि निगरान हुकूमत इलेक्शन कमीशन और सूबों से ताउन करेगी। शफाफ इंतखाबात का इनाकात हमारी मुश्तरका जिम्मेदारी है। आइन के मुताबिक अपनी जिम्मेदारियां सर अंजाम देंगे, किसी के साथ कोई इम्तियाजी सलूक रवा नहीं रखा जाएगा। निगरान वफाकी वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी ने निगरान वज़ीर आला सिंध जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकर से भी टेलीफोन पर गुफ्तगू की है, जिसमें दोनों रहनुमाओं ने इंतखाबात के शफाफ इनाकात में इलेक्शन कमीशन की भरपूर मदद के अज़्म का इयादा किया है, क्योंकि मुल्क अब निगरान सेटअप के हवाले है और निगरान सेटअप की सबसे अहम जिम्मेदारी यही थी कि मुल्क में साफ शफाफ इंतखाबात कराने हैं, अपने वक्त पे इंतखाबात होने चाहिए। आइन के मुताबिक तो 90 रोज़ का टाइम था, लेकिन अब हल्का बंदियाँ होंगी। हल्का बंदियों के बाद जिस तरह से जो भी प्रोसीजर होगा उसको फॉलो करते हुए मुल्क में इंतखाबात भी होंगे। अभी हम शामिल करते हैं दिन भर की अहम 20 खबरें सुपर 20 में। मुल्क को अबतर मौशी सूरत हाल का सामना, ये बेहतर वक्त नहीं कि इस किस्म की दरख्वास्त को सुना जाए। आईनी हद से ज़्यादा करस के केस में चीफ जस्टिस के रिमार्क्स। आसिफ जरदारी पंजाब में डेरे डालने को तैयार, रवां हफ्ते लाहौर पहुंचेंगे। पंजाब की मुख्तलिफ सियासी शख्सियात से मुलाकातें करेंगे। परवेज इलाही को खुफिया मुकदमात में गिरफ्तार न करने का फैसला बरकरार, लाहौर हाई कोर्ट ने पंजाब हुकूमत की अपील मुस्तरद कर दी। 2 रुकनी बेंच ने सिंगल बेंच का फैसला बहाल रखा। तौहीन इलेक्शन कमीशन के सिलेक्शन कमीशन ने चेयरमैन पीटीआई असद उमर फवाद चौधरी को ज़ाती हैसियत में तलब कर लिया। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने यास्मिन राशिद, उमर सरफराज शीमा, खदीजा शाह समेत दीगर मुलजिमों के जुडिशल रिमांड में 1 सितंबर तक तौसीक कर दी। शहरयार आफरीदी की एमपीओ के तहत गिरफ्तारी कलअदम करार देने का सिंगल बेंच का फैसला चैलेंज, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इंट्रा कोर्ट अपील दायर। समसाम बुखारी इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी में शामिल हो गए। पार्टी चेयरमैन जहांगीर तरीन के हमरा न्यूज कॉन्फ्रेंस में शमूलियत का ऐलान किया। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट 770 पॉइंट्स की कमी से 47,447 पॉइंट्स पर बंद हुई। 318 कंपनीज के शेयर्स में कारोबार हुआ। इंटरबैंक में डॉलर ₹1.35 महंगा 295.78 से बढ़कर 297.13 पर बंद हुआ। निगरान वज़ीर आला सिंध जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकर का घोट की गल्ला मंडी में फायरिंग से बाप बेटे के जाँ बहक होने का नोटिस, तफसीली रिपोर्ट पेश करने की हिदायत कर दी। आईजी पंजाब ने बुरा भला कहने वाले कांस्टेबल को गले लगा लिया। डॉक्टर उस्मान अनवर का पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल साइंस का दौरा, कांस्टेबल शाहिद जुहेब, इसकी वालिदा और मौलजीन से मुलाकात। सजावल में बीमार मासूम बच्ची को एम्बुलेंस न मिल सकी, वक्त पर अस्पताल न पहुंचने से बच्ची जाँ बहक, बच्ची के वालिद का अस्पताल के सामने धरना। कराची गुलिस्तान जौहर में रिटायर्ड सरकारी अफसर के बेटे का घर में कत्ल, मकतूल के वालिद की मुद्दत में मुर्तजा हैदर के कत्ल का मुकदमा दर्ज। कराची में इब्राहिम हैदरी थाने के करीब डाकुओं का होटल पर धावा, 10 अफराद को लूट लिया, मज़ाहमत पर सियासी कारकुन को गोली मार दी। कामुकी में अनोखी डकैती, मोटरसाइकिल सवार 2 डाकू घी के 4 पैकेट ले गए, सीसीटीवी फुटेज सामने आ गई। भारत के पानी छोड़े जाने से दरिया सतलुज के बहाव में तेजी, गंदा सिंह वाला के मकाम पर ऊंचे दर्जे का सैलाब, कसूर और चूनिया के देहात मुतासर। कांगू में सैलाब मुतासरीन के कैंप्स में आतिश ज़दगी, 7 बच्चे झुलस कर हलाक, वाक़या मशरक़ी कांगू में सैलाब मुतासरीन के कैंप्स में पेश आया। ग्वाटेमाला के सदारती इंतखाबात में इंसदाद बदउनवानी मुहिम चलाने वाले रहनुमा कामयाब, 99% वोटों की गिनती में बनाजो अपनी हरीफ सैंड्रा टोपरस से आगे।
شاہینوں کا سری لنکا میں پہلا امتحان، پاکستان اور افغانستان کے درمیان پہلا ون ڈے میچ کل کھیلا جائے گا۔ کپتان بابر اعظم جیت کے لیے پرعزم۔ اور پی سی بی کی مینجمنٹ کمیٹی کے چیئرمین زکات شرف سری لنکا پہنچ گئے، کھلاڑیوں سے ملاقات کریں گے، سری لنکا پریمیئر لیگ کا فائنل دیکھیں گے۔ ویلکم بیک ٹو دی نیوز روم۔ 20 اہم خبریں تو جان لی ہمارے ناظرین نے۔ پنڈی بھٹیاں کا ذوق ہم رخ کرتے ہیں، یہاں پہ بتائے گا افسوسناک حادثہ پیش آیا ہے۔ بالکل ایسے ہی، اور 21 افراد کی لاشیں فیصل آباد میڈیکل یونیورسٹی منتقل کر دی گئی ہیں۔ رات کے پہر میں یہ واقعہ پیش آیا تھا، ایک بس موٹر وے پر موجود تھی اور کہا جا رہا تھا کہ زیادہ تر افراد جو ہے وہ اس میں اس وقت سوئے ہوئے تھے، جس کی وجہ سے وہ باہر نہیں نکل سکے۔ اب ڈی این اے کے لیے ان کی لاشیں اس کی شناخت کے لیے فیصل آباد بھیجی گئی ہیں۔ حادثے کے زخمی مختلف علاقوں میں زیر علاج ہیں، جہاں بحق ہونے والوں میں ایک ہی خاندان کے 6 افراد بھی شامل ہیں۔ زخمیوں میں کراچی، خیرپور، فیصل آباد، جلال پور، بھٹیاں، پنڈی بھٹیاں کے مسافر بھی شامل ہیں۔ ڈی این اے کے بعد اب لاشوں کی شناخت بھی کی جائے گی، اور جو زخمی ہیں وہ مختلف علاقوں میں مختلف اسپتالوں میں زیر علاج ہیں، اور بتایا جا رہا ہے کہ ایک ہی خاندان کے 6 افراد بھی اس میں شامل ہیں۔ خیرپور، فیصل آباد، جلال پور، بھٹیاں کے مسافر اس میں سوار تھے۔ 21 لاشیں فیصل آباد میڈیکل ہاسپٹل منتقل کر دی گئی ہیں، اور ڈی این اے کے بعد ان کی شناخت بھی اب کی جائے گی، جبکہ جو زخمی ہیں وہ مختلف اسپتالوں میں اور مختلف علاقوں میں اس وقت زیر علاج ہیں، جہاں پہ انہیں طبی امداد بھی دی جا رہی ہے۔ تو افسوسناک یہ حادثہ پیش آیا تھا۔ ابھی ہم آگے بڑھتے ہوئے اگر بات کریں، سرکاری ٹھیکوں میں گھپلوں سے متعلق کیس کی سماعت بھی ہوئی ہے۔ چودھری پرویز الہی صاحب کو 29 اگست تک جسمانی ریمانڈ پر نیب کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ پرویز الہی کے وکیل نے یہ موقف اختیار کیا ہے کہ سپریم کورٹ نے ہائی کورٹ کو حکم دیا تھا کہ 21 اگست تک اس کا فیصلہ کریں، اور سپریم کورٹ حکم کے باوجود ابھی تک کیس سنا ہی نہیں گیا۔ بالکل، پرویز الہی نے عدالت میں بیان دیے ہیں کہ میری کمر میں شدید تکلیف ہے، پاؤں بھی سوجے ہوئے ہیں، مجھ پر تشدد کیا گیا ہے، ذاتی مولد سے ملاقات کی اجازت دی جائے، یہ ان کی جانب سے جو ہے وہ کہا گیا ہے، اور یہ معاملہ تھا جس پہ آج اہم پیشرف صاحب نے۔ دوسری جانب اگر بات کریں تو کچھ گرفتاریاں ہوئی ہیں۔ ایمان مزاری اور علی وزیر کو 3 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا گیا۔ ان کو گرفتار کیا گیا تھا کل۔ دونوں کو دہشت گردی اور بغاوت کے مقدمے میں انسداد دہشت گردی عدالت اسلام آباد میں پیش کیا گیا ہے۔ انسداد دہشت گردی کی عدالت کے جج ابو الحسنات نے ریمارکس دیے کہ ایمان مزاری پر الزام ہے۔ الزام کیا ہے معلوم تو ہے۔ پروسیکیوٹر راجہ نوید نے دلائل دیتے ہوئے بتایا کہ اسلام آباد میں جلسے میں ریاست مخالف نعرے بازی کی گئی۔ ایمان مزاری کے وکیل نے دلائل دیے کہ ابھی تک کوئی ثبوت کیوں سامنے نہیں لایا گیا ہے، ایمان مزاری کو دہشت گرد ثابت کیا جا رہا ہے، یہ ان کے وکیل کی جانب سے عدالت میں کہا گیا ہے۔ اور خیرپور کے جو ہے آپ کو علاقے کے حوالے سے کریں گے، ایمان مزاری کے کیس کے حوالے سے آپ کو آگاہ کرے تھے، جس میں آج ان کو عدالت میں پیش کیا گیا تھا۔ اب دوسری جانب ایک اور اہم معاملہ ہے، اس پر بات کر لیتے ہیں۔ بالکل ذوق، ہم اپنے نیوز روم میں بھی اس واقعے کی شدید الفاظ میں مذمت کر رہے تھے، اور جو گھریلو ملازمت میں بچے جو انوالو ہوتے ہیں اس میں جو ظلم ہو رہا ہے، یہ بربریت کا سلسلہ پہلے بھی ہو رہا تھا، لیکن اب جب سے سوشل میڈیا کا زمانہ ہے اور سوشل میڈیا پہ خیر خبر پہ نظر رکھی جاتی ہے، تو اس کے بعد سے یہ چیزیں زیادہ رپورٹ ہو رہی ہیں، اور اچھی بات یہ ہے کہ اس پہ ایکشن بھی لیا جا رہا ہے۔ تو ابھی ہم بات کر رہے ہیں کمسن گھریلو ملازمہ فاطمہ کی، جس کی ہلاکت کے کیس میں اب کچھ ڈیولپمنٹ بھی سامنے آئی ہے۔ خیرپور کی عدالت نے جو ملزم ہے اسد شاہ، اس کو 5 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا ہے۔ حویلی سے بازیاب ہونے والی 4 بچیوں اور 3 خواتین کو بھی پیش کیا گیا ہے۔ جج محمد عظیم سولنگی نے اس کیس کی سماعت کی ہے، اور 5 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے بھی کر دیا گیا ہے۔ تو اب یہ رانی پور میں جو واقعہ آیا تھا، اس کیس میں یہ اہم ڈیولپمنٹ تو یہ سامنے آئی ہے، پیر کی حویلی میں مبینہ تشدد سے موت کے منہ میں جانے والی کمسن فاطمہ کی والدہ یہ کہہ رہی ہیں کہ قاتل پیر کو کبھی معاف نہیں کروں گی، قاتلوں کو پھانسی تک پہنچا کر ہی دم لوں گی، اب کوئی ڈر نہیں رہا، جان بھی چلی جائے تو پرواہ نہیں ہوگی، والدہ کی جانب سے یہ کہا گیا ہے۔ لیکن نیوز روم کے توسط سے والدین سے بھی یہ گزارش ہے کہ بچوں کو خدا را
اگر آپ کہیں پہ ملازمت پہ چھوڑ کے آتے ہیں، پہلے تو یہ کہ کم سے ان بچوں کو ملازمت پہ نہ چھوڑا جائے، اور اگر کسی وجہ سے چھوڑ کے آتے ہیں تو پھر ان کی خیر خبر بھی لی جائے، کیونکہ اس طرح کے واقعات رپورٹ ہوتے ہیں اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ والدین کے بھی اس طرح کے ریاکشن سامنے آتے ہیں۔ خیر والدہ اس وقت غم سے نڈھال ہے اور کہہ رہی ہیں کہ جو ملزم ہے اس کو کیفر کردار تک پہنچائیں گے، ہم اس کو معاف نہیں کریں گے، کیونکہ واقعات میں تقریباً ایسے ہوتا ہے کہ کچھ رقم دے دی جاتی ہے والدین کو اور ان کو کہا جاتا ہے کہ چپ رہے، لیکن والدین کیا کہہ رہے ہیں، والدہ اسپیشلی کیا کہہ رہی ہیں، وہ سنتے ہیں۔ ہی جگہ معاملہ تو انہیں جو انصاف مکمل انہیں جو انصاف مکمل انہیں جو انصاف مکمل بڑے چر رکھاں گا تب کن دس یہاں سب پیرا کٹ جا نتی نہیں بھی کٹ جا مکھے انصاف ملے۔ والدہ انصاف کی متلاشی ہیں اور کہہ رہی ہیں کہ ہمیں انصاف چاہیے۔ وقاص سلیم ارائیں ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ وقاص، ایک تو یہ بتائے گا کہ والدین کی جانب سے کیا موقف اختیار کیا گیا ہے اور اس کیس میں اب تک کی جو اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، 5 روزہ جسمانی ریمانڈ پر اب حوالے کر دیا ہے اس ملزم کو؟ جی بالکل، آج جو ہے ملزم جو مرکزی ملزم ہے اس کیس کے اسد شاہ، ان کو آج 4 روزہ جسمانی ریمانڈ مکمل ہونے پر عدالت میں پیش کیا ہے، جبکہ جو گزشتہ روز خاتون ریسکیو کی گئی ہیں حویلی سے اور ان کے ساتھ جو چھوٹی بچیاں تھی ان کو بھی عدالت میں پیش کیا گیا ہے، جبکہ اس کے ساتھ ساتھ اس کیس کے جو سہولت کار تھے SHO رانی پور، ڈاکٹرز اور کمباڈرز، انہیں عدالت میں پیش نہیں کیا جا سکا ہے، جبکہ سول جج نے 5 روزہ مزید ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کیا ہے۔ جبکہ جو مقتولہ ہے ان کی فاطمہ کی والدہ نے عدالت سے آج استدعا کی ہے کہ 2 مرد ملازمین، ایک خاتون ملازمہ جو بچی کی لاش حویلی سے لے کر گھر آئے تھے، جو کہ ان کے رشتہ دار ہیں، انہیں بھی گرفتار کر کے تفتیش کی جائے۔ اس کی والدہ کا عدالت کو کہنا تھا کہ یہ 3 افراد ہیں، یہ ہمارے رشتہ دار تو ہیں مگر شفاف تفتیش کے لیے انہیں بھی آج شامل تفتیش کیا جائے۔ جبکہ پولیس نے عدالت کو آگاہی دی کہ حویلی سے 3 مزید ملازماؤں کو ان کے بچوں کے ساتھ نکال کر محفوظ مقام پر منتقل کر دیا گیا ہے، جبکہ عدالت کی اجازت سے انہیں گھر بھیجنا چاہتے ہیں۔ عدالت کا جبکہ معزز عدالت نے ملازماؤں سے بھی سوال کیا کہ خواتین اپنے بچوں کے ساتھ اپنے گھروں میں واپس جانا چاہتی ہیں، تو انہوں نے عدالت کو جواب دیا کہ ہم سب اپنے گھروں کو جانا چاہتے ہیں اور ہمیں گھروں پہ جانے کی اجازت دی جائے۔ تو عدالت نے یہ بھی بتائے گا کہ وہ لوگ، وہ ملازمین جنہیں بازیاب کرایا گیا ہے، وہ کیا موقف اختیار کر رہے ہیں اور اس کیس کے حوالے سے وہ کیا کہہ رہے ہیں، کیونکہ یقیناً اس سے بھی ہیلپ ملے گی؟ جی بالکل، اس میں جو مختلف جو ملازمین ہیں ان کا یہ ایک چیز تو موقف جو ہے وہ مشترکہ سامنے آ رہا ہے کہ ان بچیوں پر تشدد کیا جاتا تھا۔ جتنی بھی ملازمیں ادھر کام کر رہی تھی، جو حویلی مالکان ہیں اور جو ملزم اسد شاہ کی بیوی ہے خاص طور پہ ہینا شاہ، ان کے حوالے سے یہ بہت زیادہ ان کے موقف سامنے آ رہا ہے کہ ان کی طرف سے جو ہے وہ بہت زیادہ تشدد کیا جاتا تھا۔ جبکہ گزشتہ روز جو ہے مرکزی ملزم اسد شاہ کو گمبٹ ہاسپٹل بھی لے جایا گیا تھا، جہاں پر DNA لے کے سیمپلز ان کے بھیجے گئے ہیں، جبکہ جو میڈیکل رپورٹ جاری ہوئی ہے مقتول فاطمہ کی ابتدائی رپورٹ، اس میں بھی ڈاکٹرز کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ ان مقتولہ پہ تشدد بھی کیا گیا ہے، جبکہ زیادتی کی بھی تصدیق کی گئی ہے۔ جبکہ پولیس کی جانب سے اچھا وقاص، یہ بتائے گا کہ اس ملزم سمیت کتنے مرد حضرات ایسے ہیں جن کے DNA سیمپلز لیے گئے ہیں اور کب تک ان کی رپورٹ سامنے آ جائے گی؟ جی بالکل، روزانہ کی بنیاد پہ 8 سے 10 ملازمین حویلی کے اور جو حویلی کے متعلقہ افراد ہیں ان کے DNA ٹیسٹ لیے جا رہے ہیں۔ 30 سے زائد اب تک پولیس کا کہنا ہے کہ لے چکے ہیں۔ اس میں DNA رپورٹ کا جو پروسیجر ہے وہ نارملی جو ہے وہ 3 مہینے کا ہوتا ہے، لیکن یہ کیس جو بہت ہائی سینسٹیو ہے تو پولیس کا کہنا ہے کہ ہماری کوشش ہے، ٹھیک ہے، تو کوشش ہوگی کہ جلد سے جلد رپورٹ سامنے آ جائے تاکہ کیس میں مزید جو ہے ڈیولپمنٹس ہو سکیں اور یہ جو ملزم ہیں جس کو کیفر کردار تک بھی پہنچایا جائے جو بھی اس میں ملوث ہے۔ بہت شکریہ وقاص، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ تو یہ تو رانی پور کی صورتحال تھی جس کے حوالے سے ہم اب تک کے ڈیولپمنٹ کے حوالے سے بتا رہے تھے۔ کچھ دیگر بھی خبریں ہم ذوق شامل کریں گے، لیکن ایک بریک کی جانب بڑھتے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں تو پھر ان خبروں کے تفصیلات کے حوالے سے بات کریں گے۔
वेलकम बैक टू अनदर आवर ऑफ द न्यूज़ रूम। और इस आर में भी हम सबसे पहले बात करेंगे ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की। एक जानिब तो ज़ौक़ हमने देखा कि सदर मुमलिकत के ट्वीट के बाद एक सियासी हैजान बरपा है, लेकिन दूसरी जानिब इस्लामाबाद में ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत जनाब अदालत कायम कर दी गई है और इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज अबुल हसनात जुल्करनैन को इजाफी चार्ज भी मिल गया है। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत इन कैमरा ट्रायल का आगाज़ भी कर दिया गया है और PTI रहनुमा शाह महमूद कुरैशी की ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत कायम अदालत में पेशी हुई, जबकि FIA की इस्तदा पर शाह महमूद कुरैशी का 4 रोज़ा जिस्मानी रिमांड भी दे दिया गया है। अदालत ने महफूज फैसला सुनाया और FIA एहलकार शाह महमूद कुरैशी को लेकर वापस चले गए हैं। तो अब हम देख रहे हैं कि बाकायदा तौर पर एक अदालत कायम हो चुकी है और आज शाह महमूद कुरैशी इस अदालत में पेश हुए हैं। 4 रोज़ा जिस्मानी रिमांड भी उनका ले लिया गया। बिल्कुल ऐसे ही है और ये जितने भी गिरफ्तारियां हुई थी ये इसी कानून के मुताबिक हुई थी और आज उसी कानून के मुताबिक एक अदालत बनाई गई है और उसके अंदर उनको पेश कर दिया। दूसरी जानिब सदर ममलिकत आरिफ अलवी के बयान के पेश नज़र ऐवान सदर ने सदर ममलिकत के सेक्रेटरी की खिदमात एस्टैब्लिशमेंट डिवीज़न को वापस कर दी हैं। ऐवान सदर ने वज़ीर आज़म के प्रिंसिपल सेक्रेटरी के नाम ख़त लिखा है, कहा है कि सदर ममलिकत के सेक्रेटरी वक़ार अहमद की खिदमात की मज़ीद ज़रूरत नहीं है। तो ये भी एक अहम डेवलपमेंट हुई है। ऐवान सदर पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस की 22 ग्रेड की अफसर हुमैरा अहमद को बतौर सदर मुमलिकत की सेक्रेटरी के तौर पर तैनात किया जाए, ये भी कहा गया है। तो आपको बताएं कि ख़त के मतन में कहा गया है कि हुमैरा अहमद को बतौर सदर मुमलिकत की सेक्रेटरी तैनात किया जाए। सदर मुमलिकत के बयान के बाद ऐवान सदर में हलचल है, तो इसी तनाजुर में ये फैसला भी लिया गया है। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट से मुतालिक पार्लिमानी ज़राए क्या बता रहे हैं, ज़रा हमें बताइए। बिल्कुल ऐसा ही है और इसके मुताबिक ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट से मुतालिक पार्लिमानी ज़राए का ये कहना है कि आर्मी और ऑफिशियल सीक्रेट तरमीमी कावानीन पर सदर का तहरीरी एतराज़ मौसूल नहीं हुआ है। दोनों बिल्स मंजूरी के तमाम मराहिल मुकम्मल करके सदर को भिजवाए गए थे। सदर के बिल्स की मंजूरी या नामंजूरी के लिए असल दस्तखत ज़रूरी हैं। किसी भी बिल पर सदर के कॉपी करदा दस्तखत पेश नहीं किए जाते हैं। सदर को 10 रोज़ में इन बिल्स पर दस्तखत करना थे या एतराज़ करना था। दोनों बिल्स चेयरमैन सेनेट और स्पीकर कौमी असम्बली ने भिजवाए थे। पार्लियामेंट से समरी ऐवान सदर जाती उसी से वापस आती है जिस रूट के ज़रिए, और सारे मामले में सदर का अमला बेकसूर लीगल ब्रांच को हर चीज़ का इल्म होता है। तो अब ये जो पार्लियामेंट सेक्रेटेरिएट है इसने इस तमाम तर सूरत हाल के पेश नज़र, क्योंकि कल सदर की जानिब से जो ट्वीट की गई थी उसमें कहा गया था कि मेरे अमले ने मुझे जो है वो मेरी नाफरमानी की है। हाँ जी, अमले पे डाल दिया था, लेकिन अब ये मौके भी सामने आ गया। अगर हम सेनेटर रज़ा रब्बानी की बात करें तो उन्होंने मीडिया से गैर रस्मी गुफ्तगू की है और कहा है कि सदर मुमलिकत का ट्वीट नहायत गैर मुनासिब था। सदर रियासत के सरबराह हैं, उनके पास आईनी रास्ता मौजूद था। आर्टिकल 75 के तहत वो बिल्स वापस भेज देते, जिस तरह दीगर बिल वापस भेजे थे ये भी इसी तरह वापस कर देते। ये क्या बात हुई कि वो दस्तखत भी नहीं करना चाहते और कुछ कहना भी नहीं चाहते। सदर को सेनेट की कमेटी के रूबरू पेश होना चाहिए, ये भी उनकी जानिब से कहा गया। उन्होंने मजीद क्या कहा है, आइए ये जान लेते हैं। मुमलिकत हैं, ही इज़ हेड ऑफ द फेडरेशन और ये मुनासिब नहीं था जिस तरह उन्होंने ट्वीट किया। उनके पास आईनी रास्ता मौजूद था आर्टिकल 75 का। अगर उनका इन बिल्स के साथ इख्तिलाफ था, जैसे माजी में उन्होंने दीगर बिल्स के ऑब्जेक्शन लगा के वापस पार्लियामान को भेज दिया है, इस बिल को भी वो इसी तरह करते हैं। ये क्या बात है कि साइन भी नहीं करना चाह रहे और कुछ कहना भी नहीं चाह रहे और कह रहे हैं कि जी हाँ बस वापस। सेनेटर रज़ा रब्बानी की जानिब से जो मौक़िफ़ था वो आपने सुना। उन्होंने तनकीद का निशाना बनाया है सदर ममलिकत की इस ट्वीट को और उनके इस अमल को। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट पर दस्तखत से मुतल्लिक साबिक़ वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ ने भी रद्द अमल दिया है। उन्होंने ट्वीट के ज़रिए कहा है कि अंग्रेज़ी कॉमन लॉ में खामोशी को रजामंदी के तौर पर लिया जाता है। अगर सदर ने खामोशी इख्तियार की तो इसका मतलब रजामंदी होगा। सदर ने वाज़े तौर पर रजामंदी दी, ना ही रिमार्क्स के साथ बिल वापस किया। ऐसी सूरत में समझा जाएगा कि सदर खामोश रहे हैं और वो रजामंद थे इस तमाम तर सूरत हाल के पेश नज़र, वो एग्री कर रहे थे, यानी खामोशी को नीम रजामंदी तसव्वुर करते हुए उन्होंने ये
बयान दिया है कि सदर एग्री करते थे, इसलिए उन्होंने ये जो है डॉक्यूमेंट्स पर कोई रद्द अमल नहीं दिया। ज़ौक़ की खामोशी को नीम रजामंदी ही कंसीडर किया जाता है। खैर, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के खिलाफ लाहौर हाई कोर्ट में भी एक दरख्वास्त दायर कर दी गई है। वफाकी हुकूमत, वफाकी वजारत कानून और दीगर फरीक को फरीक बनाया गया है। दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि सदर पाकिस्तान ने ट्वीट में वाज़ेह किया है कि उन्होंने दस्तखत नहीं किए। सदर के इनकार के बाद एक्ट की कोई कानूनी हैसियत नहीं है। ऑफिशियल सीक्रेट तरमीमी एक्ट मावराए आइन है। आइन का आर्टिकल 4/19 से शहरियों को आज़ादी और बुनियादी हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ फराहम करता है। अदालत ऑफिशियल सीक्रेट तरमीमी एक्ट की शिक 2, 4 और 11 को कलअदम करार दें। अदालती फैसला आने तक कानून पर अमल दरामद रोकते हुए हुक्म इम्तनाई जारी किया जाए। तो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के खिलाफ लाहौर हाई कोर्ट में ये दायर कर दी गई है दरख्वास्त। माहिर कानून राजा आमिर अब्बास साहब ने हमें ज्वाइन किया है। राजा आमिर अब्बास साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। आमिर साहब, बहुत सी कन्फ्यूजन्स हैं जो कि एज अ लॉ एक्सपर्ट आप दूर कर सकते हैं। सर बताइएगा, एक जानिब हम देख रहे हैं कि सदर मुमलिकत की जानिब से एक ट्वीट आ जाती है और वो कहते हैं कि मैंने तो इन बिलों पे दस्तखत नहीं किए। तो अब सर दूसरी जानिब ये कहा जा रहा है कि उनकी जो खामोशी थी वो नीम रजामंदी है। सर कानून क्या कहता है, ये जो बिल हैं इनकी क्या कानूनी हैसियत है? जी, इस केस के दो पहलू हैं। एक पहलू है कि जी जो सदर ममलिकत के ऑफिस की SOPs थी या वहाँ जो प्रोसीजर था या उनके अमले ने क्या करना था या सदर साहब ने क्या करना था, वो एक साइड पे। दूसरा पहलू ये है कि क्या अगर सदर ममलिकत के ऑफिस से कोई गड़बड़ हुई है या उनकी नीम खामोशी थी या उन्होंने कुछ नहीं किया, तो क्या ऐसी सूरत हाल में जब सदर ममलिकत के ऑफिस में भी गड़बड़ हो, उनकी नीम खामोशी भी हो, तो क्या उस खामोशी को, उस गड़बड़ को हम ये तसव्वुर कर सकते हैं कि एक एक्ट जो के अंडर आर्टिकल 75 सब क्लॉज 1 आया है सदर ममलिकत के पास, जिसके आर्टिकल 75 के 2 पोर्शंस होते हैं। पहला पोर्शन कहता है कि नेशनल असेंबली फिर सेनेट पास होता है, सदर के पास आता है और सदर साहब ने उसको 10 दिन में या पास मंजूर करना है या उसको उन्होंने रिकंसिडरेशन के लिए वापस भेज देना है। अब अगर वो रिकंसिडरेशन का जो इशू है, उन्होंने उसको पास तो नहीं किया, क्योंकि पास होने के लिए या मंजूर करने के लिए आईन पाकिस्तान कहता है कि उनके दस्तखत, उनके सिग्नेचर बहुत अहम है, उसके बगैर वो कानून तसव्वुर नहीं किया जाएगा। और दूसरी उसमें ये पोजीशन है, सब क्लॉज 2 है उसकी, जो ये कहता है कि जब वो वापस चला जाता है तो फिर वो नेशनल असेंबली और सेनेट के मुश्तरका इजलास से दोबारा पास कराया जाएगा और फिर वो दोबारा सदर साहब के पास जाएगा। और उस पार्ट 2 में ये लिखा है कि वही 10 दिन होंगे या सदर साहब उस पर दस्तखत करेंगे, और इन केस अगर वो दस्तखत नहीं करते 10 दिन में, तो एक डीमिंग क्लॉज है कि इट वुड बी डीम्ड, वो तसव्वुर किया जाएगा कि वो कानून बन गया है। तो अब इसमें तसव्वुर का जो पहलू है वो उस सेकंड राउंड में तो है कि तसव्वुर किया जाएगा कि उन्होंने नहीं भिजवाया, वो अज खुद कानूनी शक्ल इख्तियार कर जाएगा। लेकिन पहले राउंड में इट इज क्रिस्टल क्लियर कि सदर साहब ने अगर दस्तखत नहीं किए, जो कुछ भी उन्होंने किया, ट्वीट किया, ये किया, वो किया, वो अपनी जगह पे, लेकिन ये बिल एक कानूनी हैसियत इख्तियार नहीं कर सकता बगैर उनके दस्तखत किए हुए। तो एक बात तो क्लियर है कि इस कानून को एज ए लॉ स्टूडेंट हम ये समझते हैं कि ये एक्ट नहीं बना, ये अभी तक बिल की सूरत में है। अब सदर साहब के ऑफिस में क्या हुआ, उन्होंने किसी को सस्पेंड किया, उनको ट्वीट करनी चाहिए थी, नहीं करनी चाहिए थी। सियासतदान इस पे अपनी ऑप्टिक्स दे रहे हैं, यही रजा रबानी थे, यही हमने नून लीग में भी देखा कि शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा कि जिस अंदाज में कानून साजी हुई, एक शर्म की बात है। दैट वाज इंटेंशनल कि कोई रद्द अमल नहीं दिया गया सदर मुमलिकत की जानिब से, क्योंकि उनके पास तो 2 ऑप्शंस क्लियर थे कि या तो वो इस बिल को मंजूर कर देते और अगर वो बिल को मंजूर नहीं करते तो वो फिर एक इख्तलाफी नोट लिख देते, लेकिन ऐसा नहीं किया गया, वो खामोश रहे इस पे। देखिए, इख्तलाफी नोट लिखना कोई मैंडेटरी नहीं है। अच्छा। उसमें ये लिखा हुआ है कि ही शैल रिटर्न जो है उसको जी सर, लेकिन रिटर्न भी नहीं किया गया। जी
اب یہ آپ اور ہم بیٹھ کے ٹی وی پہ فیصلہ نہیں کر سکتے. یہ اب انویسٹیگیشن ہوگی بقول صدر کے ٹویٹ کے کہ انہوں نے اپنے عملے کو دیا اور عملے نے اگر آگے نہیں بھیجا یا لا ڈویژن میں نہیں پہنچا. دس نیڈز اے تھورو انویسٹیگیشن اور اس کی تحقیق ہونی چاہیے کہ یہ کیوں نہیں واپس گیا. ٹھیک ہے, اس کی تو سر انویسٹیگیشن ہوگی, لیکن سر اب دوسری بات یہ جس طرح سے آپ بتا رہے ہیں کہ اگر اس کی کوئی قانونی حیثیت ابھی نہیں ہے تو سر پھر اب آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے تحت عدالت بھی قائم کر دی گئی ہے اور باقاعدہ طور پہ اس نے کام بھی شروع کر دیا ہے. دیکھیے آفیشیل سیکرٹ ایکٹ تو ایک قانون اپنی جگہ پہ موجود ہے. یہ عدالت پہلے بھی تھی, پہلے بھی یہی دہشت گردی کی عدالت جون سی ہے. میں خود اس میں کیسز کر رہا ہوں آفیشیل سیکرٹ ایکٹس کے, ابھی بھی کر رہا ہوں, میرے اور بھی کیسز ہیں. ٹھیک ہے, لیکن پھر اب جو ان کو عدالت بنائی گئی کیونکہ جب ایک ہم آفیسر کو چینج کرتے ہیں تو دوسرے آفیسر کو نوٹیفائی کیا جاتا ہے کہ جج جب چینج ہوتا ہے تو ابھی آپ اس کے اسپیشل جج ہیں. اور قانون میں صرف امینڈمنٹس کی گئی ہیں 2 سیکشن میں, سیکشن 5 سیکشن 9 میں یا دوسروں میں, تو وہ امینڈمنٹس کی حد تک. ٹھیک ہے, راجہ عامر صاحب ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا. رانا تنویر صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے, مسلم لیگ نون سے ان کا تعلق ہے. بہت شکریہ رانا تنویر صاحب آپ کے وقت کا. رانا تنویر صاحب, آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں ایک ملک کا صدر, اس کی جانب سے اس طرح کا ٹویٹ آ جانا جس سے مزید سیاسی ہیجان پیدا ہوتا ہے, کیا کہیں گے آپ سر؟ 2 آپشنز موجود تھے صدر مملکت کے پاس, یا تو ایکسیپٹ کرتے اور اگر ایکسیپٹ نہیں کرنا تھا تو سر پھر اعتراض لگا کے واپس کر دیتے بل کو. دیکھیں راجہ صاحب تو ماشاءاللہ ایکسپرٹ ہیں یا بڑے پروفیشنل ہیں, میں تو, لیکن میں سمجھتا ہوں یہ 2 آپشن تھے کانسٹیٹیوشن میں ان کے پاس, یا سینٹ دیں, منظوری اس کی دیں, یا اس کو واپس بھیجیں. اور واپس بھیجنے کا عمل جو ہے یہ صرف نہیں کہ واپس بھیج دیں, یہ کہنا کہ واپس بھیج دیں, اس کو ہر صورت کچھ کمنٹ کرنا پڑتا ہے یا کچھ نہ کچھ آبزرویشن دینی پڑتی ہے کہ یہ بل میں اس جگہ پہ آ کے میں سمجھتا ہوں کہ آپ اس کو ریکنسیڈر کریں, فلاں سیکشن کو, فلاں جو حصہ ہے اس کو آپ ریکنسیڈر کریں. اگر صدر صاحب کی بات ٹھیک ہے, اس کی بہت ساری وجوہات ہیں کہ صدر صاحب غلط ہیں, کیونکہ صدر صاحب نے اس پہ کیا لکھا ہے کہ فلاں فلاں سیکشن یا فلاں فلاں کے لیے میں اس کو واپس, جب اس نے کہا میں نے واپس بھیج دیے تھے ود ان ٹائم, تو اگر ود ان ٹائم بھیج دیے تھے تو ود ان ٹائم پھر اس نے کیا اس پہ کچھ لکھا ہے کہ فلاں فلاں کے لیے میں نے واپس پارلیمنٹ کو بھیج رہا ہوں فار ریکنسیڈریشن. یہ ضروری پارٹ ہے. پہلا ایسنٹ کا جو 2 آپشن ہے, دوسرا with certain comments observation for reconsideration. تو وہ تو میں سمجھتا ہوں اگر ریکارڈ پہ ہیں تو وہ دیکھ لیں. لیکن اگر یہ کہتا میں نے کہہ دیا تھا واپس بھیج دیں, واپس بھیجنا کافی نہیں ہے کہ واپس بھیج دیں بغیر کسی کومنٹ کے یا بغیر کسی لکھنے کے. دوسرا میں بتاؤں, جو انہوں نے بل واپس بھیجے ہیں کومنٹس کے ساتھ, ایک ایک پیج لکھا ہوا ہے کہ فلاں چیز ہے, فلاں چیز ہے, فلاں چیز ہے. خیر وہ تو میں اس کی بڑی ہسٹری ہے. صدر صاحب کبھی بھی صدر کے طور پہ انہوں نے اپنا کام انجام نہیں دیا. ہیڈ آف دا اسٹیٹ وہ تو ایک پارٹی کے صدر بن کے رہے ہیں, اور اسپیشلی یہ جو 15-16 مہینے تھے جو بھی لیجسلیشن گئی ہے اس میں کوئی نہ کوئی نہ رکھنا یا خلل ڈالا ہے, اور وہ ایک اینگولر ان کی اپروچ ہوتی تھی اور اس پہ وہ خراب بھی کچھ نہ کچھ کرتے رہتے تھے. تو وہ جو یہ لاسٹ ڈیز میں اس نے بھیجے ہیں اس کی ایک لسٹ آ جاتی تھی اخبار میں کہ یہ صدر صاحب نے واپس بھیجے ہیں, تو یہاں تو ذکر ہی نہیں تھا کہ یہ واپس بھیجے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر 3 دن پہلے یا 2 دن پہلے, مجھے ایگزیکٹ نہیں پتا, یہ تو ہم نے ٹی وی پڑھا ہے کہ صدر پاکستان نے ان 2 بلوں کی منظوری دے دی. ہی شوڈ ریئیکٹ امیڈیٹلی کہ یہ کس طرح آ گیا کہ میں نے منظوری دے دی. اس نے آفٹر تھاٹ کسی جگہ سے, جو بھی میری ایک اپنی ذاتی اسیسمنٹ ہے, کہا گیا کہ آپ اس پہ ریئیکشن دیں اور اس قسم کا ریئیکشن دیں, اس کو ذرا کریں, خراب کریں, مسئلہ کورٹ میں چلا جائے, کہیں اور چلا جائے. تو میں سمجھتا ہوں نہ منصب کا انہوں نے خیال کیا ہے اپنے کا, نہ انہوں نے اپنا یہ سوچا ہے کہ پاس میں تاریخ میں کس طرح یاد رکھا جاؤں گا, نہ انہوں نے کوئی ایسا کام اس سلسلے میں اچھا کیا کہ جیسے آپ کہیں کہ ان کے عہدے کا تقدس برقرار ہے. تو یہ چیزیں صاحب کے سامنے ہیں. یہ اب بحث کرنا اس پہ میں سمجھتا ہوں بحث ہوتی رہے گی, لیکن یہ ضرور ہے کہ صدر صاحب نے غلط کام کیا ہے اور اپنے آفس کی ایک توہین کی ہے. تو اس قسم کا شخص جیسے میں 5 سال کا کنڈکٹ میں نے دیکھا ہے,
تو میں تو سمجھتا ہوں نہیں رہنا چاہیے آفس میں, اس کو ریزائن کرنا چاہیے. اگر کوئی ایتھکس ہمارے کوئی ڈیموکریٹک یا پولیٹیکل ہمیں تھوڑا سا کوئی چیز بچ گئی ہے تو ہمیں ضرور اس پہ ہمیں اسٹیپ ڈاؤن کر جانا چاہیے. ایسے کاموں میں تو لوگ نہیں رہتے. آج اس نے آپ کے پرنسپل سیکرٹری کو واپس کیا ہے. ٹھیک ہے رانا تنویر صاحب, جس طرح سے آپ بتا رہے ہیں کہ 19 تاریخ کو جب یہ خبر آتی ہے اور پورے میڈیا میں یہ خبر گردش کرتی ہے کہ صدر مملکت نے ان بلوں کی منظوری دے دی ہے, اس کے بعد تقریباً کوئی ایک دن کی خاموشی اور اس کے بعد سے ایک ٹویٹ آ جانا, تو راجہ عامر صاحب یہ جو اتنا گیپ ہے, کیا یہ سوچی سمجھی کوئی پلاننگ تھی؟ قانونی ماہرین سے رابطہ کیا جا رہا تھا اس حوالے سے, اور جنہوں نے بھی یہ مشورہ دیا ہے کس حد تک یہ مشورہ انہیں درست دیا گیا ہے صدر مملکت کو؟ مجھے نہیں پتا کہاں سے اس کو مشورہ ملا ہے, لیکن یہ یقینی بات ہے کسی جگہ سے کہا گیا ہے. یہ میں 100% میں ذاتی طور پہ مجھے اس پہ یقین ہے کہ کسی جگہ سے کہا گیا کہ آپ یہ کام کریں, اور اس نے یوزل ایک پارٹی کا ورکر ہوتے ہوئے, اوبیڈینٹ سرونٹ ہوتے ہوئے یہ کام کر دکھایا ہے, جو کہ اس نے سوچا ہی نہیں. کہ دیکھیں ضروری نہیں ہے کہ وہ کسی صدر بن گیا ہے, پارٹی کا ممبر رہے, اب وہ چلا جائے گا. ٹھیک ہے سر, اور مختلف سیاسی جماعتوں کی جانب سے اور مختلف سیاسی رہنماؤں کی جانب سے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو صدر مملکت ہے انہیں اس ایکٹ, یہ جو حرکت ہے میچور کہا جا رہا ہے ان کی جانب سے, کہ اس کے بعد انہیں استعفیٰ دے دینا چاہیے. خیر ہمارے ساتھ قانونی ماہر بھی موجود ہیں, ان سے بھی ہم قانونی رائے لے لیتے ہیں. ایک پھر سے راجہ عامر صاحب یہ بتائیے گا کہ سر جس طرح سے آپ بتا رہے ہیں کہ صدر کے دستخط کے بغیر قانونی حیثیت نہیں ہوتی, اور اس سے پہلے جو کہ پی ٹی آئی کے رہنما اور ماہر قانون بیرسٹر سیف صاحب تھے, وہ بھی کہہ رہے تھے کہ قانون سازی کے لیے صدر مملکت کی منظوری ضروری ہے اور مقررہ مدت کے بعد خود بخود قانون نہیں بن سکتا, قانون بننا مشترکہ پارلیمانی منظوری کے بعد کا عمل ہے. تو سر اس حوالے سے بھی ذرا گائیڈ کیجیے گا. دیکھیے ابھی رانا صاحب نے جو بات کی بالکل درست بات کی کہ آرٹیکل 75 سب کلاس 1 اور 2 میں یہ ہے کہ انہوں نے اس کو واپس بھیجنا تھا, اور ود اے میسج اس میں ورڈ لکھا ہوا ہے فار ریکنسیڈریشن, اور اس میں انہوں نے لکھنا تھا, ایک میسج بھیجنا تھا کہ چاہے پورے قانون کو ریکنسیڈر کریں یا اس کی کچھ شقوں کو ریکنسیڈر کریں. اب یہ صدر مملکت نے کیا ہے یا نہیں کیا؟ اگر ایک لمحے کے لیے ہم سمجھتے ہیں کہ انہوں نے نہیں کیا, انہوں نے خاموشی اختیار کر لی, بل کو بھی اپنے پاس نہیں کیا, چلے میں وہی کہہ رہا ہوں, آپ مان لیں کہ نہیں کیا, تو صدر مملکت نے یہ جو ایکٹ ہے یہ ایز پر کانسٹیٹیوشن نہیں کیا. لیکن کیا صدر مملکت نے اگر یہ نہیں کیا تو کیا وہ جو بلز ہیں وہ قانون کی شکل آٹومیٹیکلی اختیار کر جائے گا, جیسا کہ اس گزٹ نوٹیفکیشن میں لکھا ہے کہ it is deemed to be consented, تو it cannot be deemed to be consented, چاہے صدر صاحب اس کو پھاڑ کے پھینک دے, چاہے ایک مہینہ اپنے پاس رکھیں, جب تک کہ وہ دستخط نہیں کریں گے وہ ایکٹ نہیں بنے گا. unless and until it's a second round where it has been specifically provided کہ it would be deemed کہ سیکنڈ راؤنڈ میں جب آتا ہے مشترکہ اجلاس کے بعد, اپروول کے بعد, تب وہ ڈیمنگ کلوز ہوگی. تو اس میں اس حد تک کہ جناب یہ ایکٹ بنا ہے, میرا بڑا کلیئر ویو ہے کہ یہ ایکٹ نہیں بنا. صدر صاحب کے ہاں جو گڑبڑ ہوئی ہے اس کی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے, اور اس میں دیکھنا چاہیے کہ صدر صاحب نے کیوں متفق ہیں کہ جو بھی ہوا ہے اس کی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے. رانا تنویر صاحب جس طرح سے ہمارے قانونی ماہر بھی کہہ رہے ہیں کہ جو صدر مملکت کی جانب سے کیا گیا ہے اس کی انویسٹیگیشن تو ہونی چاہیے, تو کیا آپ صدر صاحب کے خلاف عدالت جائیں گے اس بارے میں؟ نہیں, میری بات سنیں, مجھے بالکل اس پہ میں تو وہی کہتا ہوں کہ جو لیگل ایکسپرٹ ہیں ان کے سامنے تو بحث کرنا, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اگر 10 دن کے اندر اندر وہ واپس نہیں بھیجتا, جو میری انڈرسٹینڈنگ ہے, تو پھر یہ سمجھا جائے گا کہ وہ اس کی اسینٹ ہو گئی ہے. اس کو ہی ہیز ٹو ریٹرن دیٹ لیجسلیشن آف پیس جو بل ہے within 10 days, اور جب وہ فار ریکنسیڈریشن میسج کے ساتھ بھیجتے ہیں within 10 days, تو پھر اگر پارلیمنٹ کا جو جوائنٹ سیٹنگ میں پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس میں, ٹھیک ہے 10 دن کا ان کے پاس وقت تھا, 10 دن کے اندر اگر منظوری نہیں ہوتی تو اپنے کنسنٹ کے ساتھ, کامنٹ کے ساتھ انہیں واپس بھیج دینا چاہیے تھا. رانا تنویر صاحب بہت شکریہ, آپ نے ہمیں وقت دیا, اور ہمارے قانونی ماہر ہمارے ساتھ راجہ عامر صاحب بھی موجود تھے. بہت شکریہ, آپ نے اس معاملے کو کلیئر کرنے میں اور سمجھانے میں ہماری کچھ رہنمائی کی ہے. گو کہ ابھی یہ معاملہ جو ہے وہ بیچ میں ہی لٹک رہا ہے, ابھی دیکھنا یہ ہے کہ آگے جو ہے وہ بالکل, اور صدر صاحب نے جو اپنی
ट्वीट में कहा है वो किस हद तक जो है वो काबिल अमल था, उस पर भी तहकीकात होनी है। सुप्रीम कोर्ट के हवाले से बात करें तो तोशाखाना केस में चेयरमैन तहरीक इंसाफ की अपील 23 अगस्त को समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई है। चीफ जस्टिस मज़ाहिर नकवी और जस्टिस जमाल मंदोखेल बेंच का हिस्सा होंगे। चेयरमैन पीटीआई ने हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ अपील दायर की थी। यह अहम मामला है जिसके हवाले से अब पेशरफ सामने आई है। सुप्रीम कोर्ट तोशाखाना केस में चेयरमैन तहरीक इंसाफ की अपील 23 अगस्त को समाअत के लिए जो है वो लगा दी गई है और 3 रुकनी बेंच जो है वो अब इसकी समाअत करेगा। और चेयरमैन तहरीक इंसाफ की ये तोशाखाना के हवाले से अपील है। दूसरी जानिब अगर बात करें साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की, तो पंजाब में उन्होंने डेरे डालने के लिए तैयारी कर ली है। ज़राए के मुताबिक आसिफ अली जरदारी रवां हफ्ते लाहौर आएंगे। वो पंजाब में मुख्तलिफ सियासी शख्सियात से मुलाकातें करेंगे। सेंट्रल पंजाब और लाहौर तंजीम के गैर फाल और खाली ओहदों पर मुशावरत की जाएगी। पीपल्स पार्टी की तंजीमों को आइंदा आम इंतखाबात के हवाले से अवामी राब्ता मुहिम शुरू करने की हिकमत अमली तय की जाएगी। पंजाब में मजबूत उम्मीदवार मैदान में उतारे जाएंगे। पीपल्स पार्टी जो है वो अब जो है अपनी तैयारियां कर रही है आम इंतखाबात के हवाले से। और अब ये देखना होगा कि पीपल्स पार्टी, क्योंकि अगर आसिफ अली जरदारी लाहौर आ रहे हैं तो फिर इसका मतलब इंतखाबात करीब हैं और फिर अपनी पार्टी को वो फाल करना चाह रहे हैं। वैसे भी ज़ौक ये बात है ना कि इंतखाबात तो यकीनन होने तो हैं, तो इलेक्शन कैंपेन्स के हवाले से तमाम सियासी जमातें जो हैं वो हमें एक्टिव नज़र आएंगी। और इसके साथ साथ ये भी बात है कि वो जो इत्तेहाद बना हुआ था वो इत्तेहाद ने भी तो अब ज़रा अलग अलग होना है ना और अपने लिए लड़ना है। खैर, अब हम आगे बढ़ते हैं। यूनान कश्ती हादसे की बात हम कर लेते हैं। ख़त्मी रिपोर्ट वज़ारत दाखिला को इरसाल कर दी गई है और रिपोर्ट ये बता रही है कि 147 इंसानी स्मगलर्स की निशानदही कर दी गई है। 163 मुकदमा दर्ज हुए हैं, 3 इंक्वायरियाँ मुकम्मल की गई हैं और 36 इंसानी स्मगलर्स गिरफ्तार हो गए हैं। 32 बैरून मुल्क मुकीम हैं। FIA ने 262, वज़ारत ख़ारजा ने 278 मुतासरा ख़ानदानों की लिस्टें भी तैयार कर ली हैं। रिपोर्ट के मुताबिक 12 पाकिस्तानियों को बचा लिया गया है। 262 लवाहिकीन के DNA सैंपल्स हासिल किए गए हैं और नादरा को 82 अफराद के फिंगरप्रिंट्स का डाटा भी फराहम किया गया है। 15 मक्तूलीन के फिंगरप्रिंट्स मैच कर गए हैं। अक्सर पाकिस्तानी वीज़े पर बैरून मुल्क सफ़र के लिए लीबिया पहुंचे थे। तो ये अब लीबिया हादसे से मुतालिक जो हैं तमाम तर तफसीलात बिल्कुल ऐसे ही है। और अब ये इब्तदाई रिपोर्ट पहले आई थी और अब हतमी रिपोर्ट भी जारी कर दी गई है। नुमाइंदा खसूसी सदीक साजिद हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे इस हवाले से तफसीलात जान लेते हैं। सदीक साजिद, आप बताइएगा इस रिपोर्ट में क्या कहा गया है, कितनी गिरफ्तारियां अमल में लाई गई हैं और कितने लोग इसमें मुलव्विस थे? जी, FIA ने इस हवाले से वफाकी वजारत दाखिला को अपनी जो रिपोर्ट भिजवाई है उसमें जो है वो इंसानी स्मगलरों के हवाले से तमाम तर जो मालूमात हैं वो भी दी गई हैं और ख़ास तौर पर जो इंसानी स्मगलर्स इस जो यूनान कश्ती हादसा था उसमें जो मुलव्वस थे उनके ख़िलाफ़ जो क्रैकडाउन किया गया था तो उसमें जो है वो 36 के करीब इंसानी स्मगलर्स, उनके हैंडलर और सहूलतकार वो जो है वो अब पकड़े जा चुके हैं। और इसके साथ साथ जो 147 लोगों की निशानदेही हुई थी उसमें से 32 जो है वो बैरून मुल्क हैं और उनके ख़िलाफ़ ये 5 जोन्स में जो है ये कार्रवाई FIA ने की थी, क्योंकि जिन अफराद का जो अफराद इसमें पाकिस्तान के जो थे वो लापता हुए या अभी तक वो उनकी नहीं डेड बॉडीज़ भी नहीं मिल सकी। सिर्फ 12 लोग ऐसे थे जो कि इसमें बच सके और ये भी बताया गया कि इसमें तकरीबन कोई 700 के करीब मजमूई तौर पर अफराद जो सवार थे और उसमें पाकिस्तानियों की तादाद के बारे में बताया गया कोई 400 के करीब थी और 12 पाकिस्तानी जो है वो सिर्फ बचने में कामयाब हुए थे। ख़ास तौर पर जो इस्लामाबाद जोन, लाहौर, फैसलाबाद, मुल्तान, खैबर पख्तूनख्वा और आज़ाद कश्मीर के जो जोन्स थे उनसे इन लोगों का जो ज़्यादातर जो ताल्लुक़ था और फिर साथ ही साथ जो 262 अफराद ऐसे थे जिनके ब्लड सैंपल्स जो है वो लिए गए और उसको मैच भी किया गया और फिर उसके बाद जो है वो पूरे मुल्क के अंदर जो है वो कार्रवाइयाँ शुरू कर दी गई FIA की जानब से इंसानी स्मगलर्स के खिलाफ। जब अफसोसनाक वाक़या हुआ, ये सानहा हुआ, तो उसके बाद फिर जो इसके मुतासरीन थे उनके साथ साथ जिनकी वजह से ये वाक़या आया उन पर भी जो है वो तमाम तर सूरत हाल के पेश नज़र घेरा तंग किया गया और गिरफ्तारियां भी अमल में लाई गई। बिल्कुल ऐसी है। ज़ौक, अब कुछ हम कराची का रुख करके वहाँ के मसाइल की बात करते हैं। कराची एटे थाने के इलाके मेट्रोपुल में पेट्रोल पंप के मालिक और कैशियर
80 लाख रुपए बैंक में जमा कराने जा रहे थे कि जैसे ही बैंक के सामने रुके तो पहले से मौजूद मुसल्ला डिकेतों ने बैंक के मालिक और कैशियर से रकम से भरा बैग छीना और फरार हो गए। वारदात की सीसीटीवी फुटेज भी मंजर-ए-आम पर आ गई है। कराची में ये पहला वाक़या नहीं है, इससे पहले भी हम देखते हैं कि कराची में इस तरह के बहुत से वाक़यात रिपोर्ट होते हैं, सीसीटीवी फुटेज सामने आ जाती है और कोशिश की जाती है कि गिरफ्तारी अमल में लाई जाए, लेकिन गिरफ्तारी अमल में नहीं लाई जाती। एक और अफसोसनाक ये वाक़या पेश आया है, पेट्रोल पंप मालिक और अकाउंटेंट के साथ डकैती की वारदात हुई है। 80 लाख रुपए नकदी और दीगर सामान लूट कर ये डाकू जो है फरार हो गए हैं और सीसीटीवी फुटेज इसकी सामने आ चुकी है, लेकिन देखना यह है कि गिरफ्तारी कोई अमल में लाई जाती है। बिल्कुल ऐसा ही है, सीसीटीवी फुटेज के अंदर वाज़े तौर पर देखा जा सकता था। लेकिन आगे बढ़ेंगे, दूसरी जानिब IMF के हवाले से कुछ बात करें तो IMF ने निजी पावर कंपनियों के बकायाजात का प्लान मंजूर कर लिया है। तहत गर्दशी कर्जों की अदायगी में तेजी लाई जाएगी। नए प्लान के तहत अदायगियों का शेड्यूल तारीखी तौर पर तेज कर दिया गया है। अदायगियां करने के लिए बिजली की फी यूनिट कीमत 3 बार बढ़ाई गई, ज़रूरत पड़ी तो मज़ीद बढ़ाई जाएगी। टैक्स और नॉन टैक्स महसूलात में नुमाया कमी वाक़े होने पर सितंबर और अक्टूबर में नई कीमतों का शेड्यूल सामने आने का इम्कान है, जबकि रवा माली साल के आखिर तक 2130 अरब रुपए की अदायगियाँ लाजिम होंगी। गुज़िश्ता माली साल के दौरान काबिल अदायगी रकम 2310 रुपए तक पहुंच चुकी थी और ज़रा ये बता रहे हैं कि हुकूमत ने निजी पावर प्रोड्यूसर्स के 1430 अरब रुपए से ज़ायद अदा करने हैं। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद गुलाम मुर्तज़ा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। गुलाम मुर्तज़ा साहब, क्या खबरें हैं? अवाम जो पहले से महंगाई से परेशान है, सर मज़ीद बोझ उन पर डालने की तैयारी हो चुकी है? जी बिल्कुल, जो तवानाई के हवाले से गर्दशी कर्जे का रिटायर करने का प्लान है वो उसको मंजूर किया गया था IMF की जानिब से, उसके ऊपर अमल दरामद शुरू हो चुका है और अगर ज़रूरत पड़ी तो शायद कुछ कीमतें जो हैं वो भी इम्कान है कि रिवाइज़ की जाएंगी। लेकिन इसके साथ साथ निगरान हुकूमत ने एक फ़ैसला किया है कि वो तमाम डिस्कोज जो तकसीम कार कंपनीज़ हैं जिन जिन सूबों में वाक़या हैं उनके सुपुर्द कर दी जाएँ, सूबों को वो दे दी जाएँ और उनके जो बकायाजात होंगे वो सूबों के एडमिसिबल पूल से वो कटौती कर ली जाए, जिससे उम्मीद है कि जो आम सार्फिन हैं उनके ऊपर वो ज़्यादा बोझ नहीं पड़ेगा। क्योंकि ज़्यादा जो बकायाजात रखने वाली कंपनियां हैं वो पेस्को है, ट्राइबल एरियाज़ है, तो वो ये KPK के ज़िम्मे चली जाएंगी। सखर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी और उसके साथ हैदराबाद और KE जो है वो कराची के उसमें चली जाएंगी, जबकि दीगर जो कंपनीज़ हैं वो यहाँ पे चली जाएंगी पंजाब में। और जो जी गुलाम मुर्तज़ा, आपको हम सुन रहे हैं, आप कंटिन्यू कीजिएगा। हेलो जी गुलाम मुर्तज़ा, आपकी आवाज़ आ रही है। स्पेशल जो जी मैं ये कह रहा था कि जो तकसीम कार कंपनीज़ हैं उन तकसीम कार कंपनीज़ को सूबों के सुपुर्द किया जा रहा है कि वो तमाम तकसीम कार कंपनीज़ जो हैं वो सूबों को दे दी जाएँ। जिस जिस सूबे में वाक़या है वो सूबे उनकी रिकवरी और उनका लेना देना जो है वो उन सूबों के साथ मुंसलिक कर दिया जाए। जो एडमिसिबल पूल में रकम आती है उसमें से सूबों के साथ प्लस माइनस करके वो रकम उनको या वसूल की जाए या उनको दे दी जाए। जिस तरह से ज़्यादा लॉसेस वाली कंपनीज़ हैं वो सखर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी है वो सिंध को चली जाएगी, इस तरह पेशावर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी है पेस्को है वो KPK को चली जाएगी। जो इस्लामाबाद की इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी है IS को वो पंजाब और जो कैपिटल है उसके मलकियत में दे दी जाएगी, जबकि दीगर जो कंपनीज हैं जो गैपको है, फेस्को है, मैपको है और लेस्को है वो तमाम पंजाब को मुंतकिल कर दी जाएंगी ताकि उनका लेना देना जो है ठीक है। और आप ये कह रहे हैं कि इससे अच्छी खबर ये होगी कि शायद आवाम को कुछ रिलीफ मिल सके, तकसीम कार कंपनीज जो कि वो के सपोर्ट कर दी जाएंगी। गुलाम मुर्तज़ा हमें इस हवाले से अपडेट कर रहे थे। उम्मीद की एक किरण है जो कि गुलाम मुर्तज़ा ने जो है वो जगाई है कि शायद इस तरह करने से आवाम को कुछ रिलीफ मिल सके, क्योंकि आवाम जो है वो इस वक्त बहुत ज़्यादा परेशान है और उनको रिलीफ मिलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बिल्कुल ऐसे ही है। अब आगे बढ़ेंगे, कुछ बात करेंगे मज़ीद ख़बरों के हवाले से। तो साने जनावाला के हवाले से बात करें तो हम समाज में मौजूद मर्ज़ की निशानदही करता है ये वाक़या। साने जनावाला का पता चला तो दिल दुखी हुआ। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ का जनावाला में तकरीब से खिताब, वो वहाँ पर पहुँचे, उन लोगों से मिले और उनके साथ साथ उनको चेक भी तकसीम किए। अक़लियतों के तहफ़्फ़ुज़ की ज़िम्मेदारी हम सब पर है। वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने मसीही ख़ानदानों में इमदादी चेक तकसीम किए। गवर्नर पंजाब अलीकुर रहमान और वज़ीर आला मोहसिन नकवी भी स्टेज पर मौजूद थे। अनवारुल हक काकड़ ने मसीही अफराद को गले लगाकर हमदर्दी का इजहार भी किया है। उन्होंने क्या कहा वो सुनते हैं।
ہم میجورٹی میں ہیں، میجورٹیرینزم پہ یقین نہیں رکھتے. ہم جانتے ہیں کہ یہاں پہ غالب اکثریت کے جو اعتقاد ہے وہ دوسروں کے اعتقاد سے مختلف ہیں. ہم اس اختلاف کو حسن کے ساتھ تسلیم کرتے ہیں. اس اختلاف کو بنیاد بنا کر ہم کسی کی عزت و آبرو، کسی کی جان و مال، کسی کے مال و متاع کو نقصان نہ پہنچنے دیں گے، اور اگر کہیں پہنچا تو اس کا مداوع کریں گے. اور جو ظلم کی کیفیت کسی پر نافذ کرنا چاہتے ہیں اس کا ہم بزور بازو ہاتھ روکیں اور انشاءاللہ روکیں. ناظرین، نگران وزیر اعظم کی گفتگو آپ نے سنی، وہاں پر موجود تھے وہ. آج جڑاوالا کے اندر، جڑاوالا میں ناظرین زندگی لوٹ آئی ہے. 16 اگست کے سانے کے بعد معمولات زندگی معمول پر آ گئے ہیں. متاثرین ریلیف کیمپوں سے اپنے گھروں میں پہنچ گئے ہیں. متاثرہ علاقوں کے بازاروں میں کاروباری سرگرمیاں بحال ہو گئی ہیں. گرجا گھروں کی بحالی کا کام بھی تیزی سے جاری ہے. آگ سے جلنے والے بجلی اور گیس کے میٹر تبدیل کر کے نئے لگا دیے گئے ہیں، جبکہ کئی متاثرین کے شناختی کارڈز جل گئے تھے. شناختی کارڈ نہ ہونے سے ریلیف کی سہولیات کے حوالے سے وہ پریشانی کا شکار تھے. میونسپل کمیٹی میں نادرا رجسٹریشن موبائل سروس کاؤنٹر قائم کر دیا گیا ہے. ڈویژنل کمشنر سولت سعید کا کہنا ہے کہ سانحہ جڑاوالا کے دوران متاثرین کے جل جانے والے قومی شناختی کارڈز کا اجرا کیا جا رہا ہے، جبکہ متاثرین کی جانب سے ایک شکایت کہی گئی ہے. ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ جو نیا شناختی کارڈ بنایا جا رہا ہے اس سے فیس لی جا رہی ہے. اس کا وہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ فیس ختم کر دی جائے. یقیناً اس کا بھی مداوع کیا جائے گا. اور ساتھ ساتھ ذوق اس تھانے میں ایک پیش رفت سامنے آئی ہے جو تحقیقات ہو رہی تھیں، اس میں وہ یہ کہ پنجاب حکومت کی جانب سے کمیٹی قائم کر دی گئی ہے. ڈی آئی جی اسپیشل برانچ فیصل علی راجہ کمیٹی کے کنوینر مقرر ہو گئے ہیں، اور ڈی آئی جی کاؤنٹر ٹیررزم عبدالغفار کیسرانی کمیٹی کے ممبر ہوں گے. ایڈیشنل سیکرٹری داخلہ عثمان خالد بھی کمیٹی کے رکن نامزد کیے گئے ہیں. یہ کمیٹی سانحے کے اسباب اور وجوہات تلاش کرے گی. تو یہ ایک کمیٹی قائم ہو چکی ہے جو کہ یقیناً تحقیقات کرے گی، اور تحقیقات کا جو دائرہ کار ہے اسے وسیع بالکل ایسے ہی ہے. اور اس سے مزید جو ہے اہم معاملات سامنے آئیں گے کہ واقعہ کیوں پیش آیا، کتنے متاثرین تھے. اور ایک اور اہم معاملہ ہے نئی حلقہ بندیوں کا، لیکن اس پہ ہم بات کریں گے ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ آپ رہیے گا. ذوق، آپ نے ہمیں 20 اہم خبریں تو بتا دیں، لیکن ابھی ایک اور اہم خبر اور اہم سوال یہ کہ نئی حلقہ بندیوں کے حوالے سے کیا اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں. عام انتخابات کی تیاری اور نئی حلقہ بندیوں کا یہ معاملہ ہے. پہلے مرحلے میں حلقہ بندیوں سے متعلق کمیٹیاں تشکیل ہوں گی. حلقہ بندیاں تمام صوبوں سمیت وفاقی دارالحکومت کے لیے قائم کی جائیں گی. 31 اگست تک یہ کمیٹیاں مردم شماری رپورٹ سمیت دیگر معلومات حاصل کریں گی، اور 8 ستمبر سے 7 اکتوبر تک ابتدائی حلقہ بندیاں مکمل کی جائیں گی. بالکل. اس کے بعد اعتراضات کا جو سلسلہ ہوگا وہ شروع ہوگا. یہ تجاویز 10 اکتوبر سے 8 نومبر تک دائر کی جا سکیں گی. 14 دسمبر کو حتمی حلقہ بندیاں مکمل ہوں گی. اس حوالے سے اب الیکشن کمیشن کی جانب سے یہ 4 مرحلے جو ہے وہ ڈیفائن کیے گئے ہیں. اس کے حوالے سے یہ بتایا گیا ہے کہ کس طریقے سے اب حلقہ بندیاں ہونے جا رہی ہیں. عام انتخابات کی تیاری اور نئی حلقہ بندیوں کا یہ معاملہ ہے، اور اس حوالے سے ہم بات کریں گے. شعیب شاہین صاحب ماہر قانون ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ آپ کے وقت کا. شعیب صاحب، یہ فرمائیے گا، اب نئی حلقہ بندیوں کے حوالے سے الیکشن کمیشن نے 4 مراحل کا اعلان کر دیا ہے. اب وہ جو بات تھی کہ 90 دن کے اندر کسی بھی طرح انتخابات ہو سکتے ہیں، وہ بات اب بالکل ختم ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے یا ختم ہو گئی ہے. اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ کتنی جلدی یہ حلقہ بندیاں مکمل ہو جائیں گی؟ دیکھیں جی، پہلی بات تو یہ ہے کہ 90 دن کے الیکشن والی بات تو بالکل ختم ہو گئی ہے فار دی ٹائم بینگ، انٹل اینڈ انلیس سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ اس کے اوپر کوئی فیصلہ نہ کرے. اور فیصلہ جو ہے وہ آپ کے سامنے ہی ہے، کیونکہ اس میں سی سی آئی کا فیصلہ بھی غلط ہے کیونکہ وہ انکانسٹیٹیوشنل ہے. 2 صوبوں کے سربراہ جو ہیں وہ غیر آئینی بیٹھے ہوئے تھے. اور دوسری بات یہ ہے کہ آئین کا آرٹیکل 224 بڑا واضح ہے، وہ جو یہ کہتا ہے کہ الیکشنز جو ہے ودن اے پیریڈ آف 90 days، یعنی ناٹ لیٹر دین 90 days میں ہونے چاہیے. اب اس کے اوپر تو کوئی ابہام نہیں ہے، اس میں یہ بھی نہیں لکھا ہوا سبجیکٹ ٹو کانسٹیٹیوشن، اس میں کوئی اور طریقہ کار، کوئی اور بات بھی نہیں لکھی ہوئی. تو اس لیے میں نہیں سمجھتا کہ اس میں جو سپریم کورٹ میں میٹر چیلنج ہے یا ہائی کورٹ میں چیلنج ہو گیا ہے تو اس کا کوئی پازیٹیو رزلٹ نہ آئے. میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اوپر بہرحال جو کورٹ فیصلہ کرے گی اس کے مطابق ہوگا.
تو آپ کو کیوں نہیں لگ رہا شعیب صاحب کہ جو یہ درخواست دائر کی گئی ہے اس کے بعد ہمیں 90 دن کے اندر انتخابات ہوتے ہوئے دکھائی نہیں دیں گے؟ کیا الیکشن کمیشن نے اتنی تاخیر کر دی ہے کہ اب وقت پر انتخابات ہو ہی نہیں سکتے؟ دیکھیے ابھی تو ہو سکتے ہیں، ابھی تو ٹائم ہے، اس میں سپریم کورٹ کو فوری طور پر نوٹس لینا چاہیے اور اس پہ فیصلہ کرنا چاہیے، پہلے کی طرح ڈیلے نہیں کرنا چاہیے۔ اب پہلے بھی ڈیلے کر کے 90 ڈیز میں 2 صوبے غیر آئینی بیٹھے ہوئے ہیں اور 2 صوبوں کے الیکشنز آلریڈی التوا کا شکار ہیں، نیشنل کا اور باقی 2 صوبوں کا بھی اگر التوا ہو جاتا ہے تو اٹ از انکانسٹیٹیوشنل اینڈ انلیگل ایکٹ آن دیئر پارٹ۔ ٹھیک ہے، اور یہ فرمائیے گا شعیب صاحب، کیونکہ آج جو 4 نکات پیش کیے گئے ہیں کہ ان مراحل سے آگے الیکشن ہوں گے، اس میں 10 اکتوبر سے 8 نومبر تک کہا گیا ہے کہ کسی کو اگر اعتراضات ہیں جو حلقہ بندیاں ہوں گی تو اس پر وہ اعتراض داخل کر سکتا ہے۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ اگر اعتراضات داخل ہوں گے تو اتنے دنوں کے اندر یہ حل ہو جائیں گے اور پھر فیبرری تک الیکشن ہوتے ہوئے ہمیں نظر آئیں گے، دسمبر میں حلقہ بندیاں مکمل ہو جائیں گی؟ دیکھیں اگر ایک دفعہ 90 ڈیز گزر گیا تو پھر فروری میں الیکشن ہوں یا نہ ہوں اس سے فرق کیا پڑے گا؟ آپ 90 دن کی بجائے جب آپ آگے لے کے جائیں گے تو پھر تو آپ بعد میں بھی الیکشن کرا سکتے ہیں نا، پھر تو آپ کو کوئی پوچھنے والا کوئی نہیں ہوگا۔ تو کیسے تصور کریں گے کہ آپ الیکشن جو ہے وہ فروری میں کرانے میں کامیاب ہو جائیں گے؟ ایک بات کہی جاتی ہے کہ جی سینٹ کے الیکشن ہونے، بھائی سینٹ کے الیکشن تو اگر نہ ہوئے، جب نیشنل اسمبلی کے نہیں ہے تو اگر سینٹ کے بھی نہ ہوئے تو کون پوچھے گا؟ اصل بات تو یہ ہے کہ پوچھنے والا کون ہے، جو پوچھنے والے ہیں ٹھیک ہے، یعنی آپ کے مطابق شعیب شاہین صاحب کے آئین جو ہے وہ 90 دن کا کہتا ہے، دن کے اندر یہ انتخابات ہونے چاہیے تو تبھی معاملات دکھائی دیں گے آگے جاتے ہوئے۔ بہت شکریہ آپ کا تفصیلات سے۔ نہیں ہو رہے تو پھر جب بھی ہوں گے پھر کیونکہ آگے الیکشن کمیشن ایک تاریخ دے رہے ہیں تو پھر تاریخ پہ تاریخ بھی آ سکتی ہے۔ اب ذرا آگے بڑھیں گے، ایک اور واقعے کے حوالے سے بات کریں گے۔ جڑاوالا واقعے کی تحقیقات میں بڑی پیش رفت سامنے آئی ہے، سپریم کورٹ نے درخواست سماعت کے لیے مقرر کر دی ہے، بینچ بھی تشکیل دے دیا گیا ہے۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال، جسٹس اطہر من اللہ اور جسٹس شاہد وحید پر مشتمل بینچ کل سماعت کرے گا۔ سپریم کورٹ نے متعلقہ فریقین کو نوٹسز بھی جاری کر دی ہے۔ جڑاوالا سے متعلق اب اس کیس میں پیش رفت یہ سامنے آئی ہے کہ سپریم کورٹ میں درخواست سماعت کے لیے مقرر ہو گئی ہے۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال، جسٹس اطہر من اللہ اس میں شامل ہوں گے اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کیس میں آگے کیا ڈیولپمنٹ سامنے آتی ہے۔ لیکن ابھی ہم سیاسی ایک پارٹی کی بات کرتے ہیں جو کہ مزید مستحکم ہو گئی ہے، جناب استحکام پاکستان پارٹی، جس میں سابق صوبائی وزیر پیر سید شمسان بخاری بھی شامل ہو گئے ہیں، دیگر پارٹی رہنما بھی اس میں شامل ہوئے ہیں اور پیٹرن ان چیف جہانگیر ترین کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی سمیت کسی جماعت پر پابندی نہیں لگنی چاہیے۔ تو ایک جانب تو وہ یہ کہتے نظر آ رہے ہیں کہ کسی جماعت پہ پابندی نہیں لگنی چاہیے اور دوسری جانب ان کی اپنی جماعت جو ہے وہ ہمیں اسٹرانگ اور مستحکم ہوتی نظر آ رہی ہے۔ اس حوالے سے یہ ایک رپورٹ دیکھیں۔ استحکام پاکستان پارٹی میں استحکام آنے لگا، پی ٹی آئی کے مزید کئی کھلاڑی پارٹی کا حصہ بن گئے، سید شمسان بخاری سمیت کئی پارٹی رہنماؤں نے شمولیت اختیار کر لی۔ استحکام پاکستان پارٹی کے پیٹرن چیف جہانگیر ترین نے کہا کہ نئی مردم شماری اور حلقہ بندیوں کے بعد عام انتخابات ہوں گے۔ صدر مملکت کی جانب سے کیا گیا ٹویٹ افسوسناک ہے۔ تو یہ الیکشن نومبر سے لیٹ ضرور ہو جائے گی، پر میرا نہیں خیال کہ یہ مارچ سے آگے جائے گی۔ ہم سب کو یاد رکھنا چاہیے کہ 12 مارچ کو سینٹ کی الیکشن بھی ہے۔ اس موقع پر سید شمسان بخاری نے کہا کہ 9 مئی واقعات سے منسوخ کی گئی ان کی آڈیو جعلی ہے۔ 9 مئی کو جو بھی پاکستان میں ہوا وہ نہیں ہونا چاہیے تھا، اس نے ہمارے پہ ایک بڑا اثر چھوڑا ہے اور خدا کرے کہ وہ دور ہو جائے۔ پی ٹی آئی کی رہنما ڈاکٹر فردوس عاشق اوان نے کہا کہ صدر مملکت کو پی ٹی آئی کا نہیں پاکستان کا صدر بن کر سوچنا چاہیے۔ جہانگیر ترین نے پارٹی میں شمولیت اختیار کرنے والوں کو پارٹی پرچم بھی پہنائے۔ کیمرامین سجاد علی کے ساتھ زہیب حسن کاظمی، پی این این لاہور۔ سید شمسان بخاری نے تحریک استحکام پارٹی جوائن کر لی ہے، یہ ان کی تیسری سیاسی بالکل ایسی ہے۔ پارٹی تو مضبوط ہو گئی ہے، دیکھنا یہ ہے کہ اب سٹیبلٹی کب آئے گی اور ملک کی سیاسی صورتحال کب سٹیبل نظر آئے گی۔ خیر، آج کے لیے اجازت دیجیے، آپ سے ملاقات ہوگی کل۔ اللہ نگہبان۔